गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। इससे पहले कि आप मुझसे सवाल करें, आज मैं आपसे एक सवाल करूंगी क्योंकि फौरन आ जाता है कि और आज प्रोग्राम का शुरुआत करते हैं एक सवाल से, और सवाल है मेरा आपसे भी, लेकिन आपसे भी प्लीज कीजिए। आज थोड़ी देर के लिए मैं बन जाती हूँ मोहम्मद शुएब, ठीक है? कैसा महसूस होता है आपको मोहम्मद शुएब बन के? बहुत अच्छा, मतलब बड़ी ऑनर की बात है मेरे लिए कि मैं आपको की एक्टिंग कर रही हूँ यहाँ प्लीज पे। इस ऑनर के साथ कंटिन्यू करें। तो सवाल मेरा कुछ ये है कि आप बताएं मुझे, और आप भी बताएं मुझे कि आपका हिडन टैलेंट क्या है। यही मेरा टैलेंट था सवाल करने का, वो इसने ले लिया मुझसे। ये टैलेंट था मेरा। अरे ये कोई हिडन टैलेंट थोड़ी हाँ, है, ये तो तो सबको पता है। ये तो टैलेंट, आप टैलेंटेड हैं तो आप इधर हैं, तो आप बात भी सही है। हिडन टैलेंट क्या है? हिडन टैलेंट क्या है? हाँ। मुझे लगता है कि मेरा हिडन टैलेंट काउंसलिंग है। ओके, मतलब आप अच्छी काउंसलिंग कर लेते हैं। मुझे लगता है मैं अच्छी काउंसलिंग कर सकता हूँ और मैं अच्छी काउंसलिंग कर लेता हूँ, क्योंकि मैं खामोश रहता हूँ और मैं सुनता हूँ। आई एम अ गुड लिसनर। फॉर मी काउंसलिंग समटाइम्स मीन आप अगले बंदे को सिर्फ सुने। मोस्ट ऑफ टाइम यही होता है। मोस्ट ऑफ टाइम ये होता है ना कि बिकॉज़ आप अगले आपके बंदे पास को सोल्यूशन नहीं होता चीजों का, आप सिर्फ सुन सकते हैं, और अगला इंसान जब बात कर लेता आपसे तो वो उसकी थेरेपी और हर चीज का हल होता भी नहीं है। और हर चीज इसलिए नहीं होती कि उसको हल भी किया जाए। समटाइम्स चीजें होती हैं, वो कुछ मोमेंट्स ऐसे होते हैं कि उस टाइम सिर्फ आपको सिर्फ उस एनवायरनमेंट में कुछ देर सुन लिया जाए तो चीजें खासी बेहतर हो जाती हैं। वैसे आई एम ग्लैड कि आपने अपने ऊपर इतना आप ध्यान देते हैं कि आपको पता है कि नहीं, आपने मुझे कहा तो मैंने फौरन सोचा है। मैं बहुत ध्यान देता नहीं हूँ इस बारे में। वैसे हम अक्सर यही करते हैं, हम एक रूटीन में लगे होते हैं। सुबह उठे, ऑफिस गए या स्कूल गए, या वो एक रूटीन होती है हमारे पूरे दिन की, हम वो फॉलो कर रहे होते हैं। अपने आप को तो हम वक्त ही नहीं देते कि हमें पता हो कि अच्छा हम ये भी कर सकते हैं, ये एक्टिविटीज हैं जिनमें हम मजीद इसको पॉलिश कर सकते हैं, और मे भी हम एक नया वेंचर स्टार्ट कर सकते हैं। सो ये वाली एक जो चीज होती है ना, ये हमारे अंदर से शायद खत्म होती जा रही है। या बचपन में कहीं मुझे याद है, हम थोड़ा हमें वक्त मिलता था तो हम जब मट्टी में खेल रहे होते तो कुछ ऐसे की थेरेप्यूटिक किस्म की एक्टिविटीज होती थी ना, इससे आप कनेक्ट कर रहे होते थे। तो हमें मट्टी में खेलने दिया जाता था। हम जो चाहते थे हम बाहर जाके खेलते थे, हम दूसरे बच्चों से बात करते। जब हम दूसरे बच्चों का टैलेंट देखते थे तो हमें ये ख्याल आता था कि शायद ये हम भी कर सकते हैं। सही बात है, बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन हम नाज़रीन से पूछते हैं ना सबीन कि इनको क्या लगता है, कभी सोचा है, कभी वक्त मिला ये सोचने का कि हिडन टैलेंट्स क्या है आपके अंदर जिनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, जिनको आप पॉलिश कर सकते हैं, जिनके साथ आप आगे चल सकते हैं? वेरी राइटली सेड कि हम अपनी रूटीन में, अपनी मोनोटोनस रूटीन में इतने ज्यादा लग जाते हैं कि फिर हमें सोचने का वक्त भी नहीं मिलता, और शायद हम सोचना चाहते भी नहीं है। हम अपने और टैलेंट्स को एक्सप्लोर करना ही नहीं चाहते, विच इज रॉन्ग एक्चुअली। एक जिंदगी मिली है, एक बार ही मिली है, इसको भरपूर तरीके से अगर आपने जीना है तो इसमें आपने कोशिश करनी है कि अपने मैक्सिमम टैलेंट्स को यूटिलाइज करें। अच्छा, इसमें एक बात मैं ऐड करता हूँ, समटाइम्स आपको लगता है अच्छा ये काम मैं बिल्कुल नहीं कर सकता आप। मैं यहाँ कहता हूँ कि जिस वक्त आपको महसूस हो ना ये काम आप नहीं कर सकते, आप ठान लें कि आपने यही काम करना है। मतलब लिटरली कंफर्ट जोन से बाहर निकले, कंफर्ट जोन इंपॉर्टेंट है। कंफर्ट जोन से बाहर अपने आप को अनकंफर्टेबल सिचुएशंस में डालें। इतना ज्यादा भी नहीं, ये मेरे अंदर बहुत बड़ी मेरी खामी है, मैं बड़ी कम अनकंफर्टेबल सिचुएशन में अपने आप को डालती हूँ, बट ये आपकी खूबी है कि आप काफी ज्यादा अपने आप को अनकंफर्टेबल सिचुएशन में डालते हैं, एंड बड़ा अच्छा उसमें कर, और अक्सर आप मुझे भी डाल देते हैं अनकंफर्टेबल सिचुएशन में, जो कि आई डोंट लाइक, बट स्टिल इट्स ओके। बट यू वांट टू बी ना, आई वांट टू बी। वही बात कर रही हूँ कि उस टाइम पे वाकई मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा था, मैं क्या किया, क्यों किया इसने मेरे साथ ऐसा, लेकिन बाद में एग्जैक्टली मैं रियलाइज करती हूँ कि देखिए उससे मेरी ग्रोथ हुई, उससे मेरी लर्निंग हुई, वो मेरे लिए कितनी इंपॉर्टेंट चीज थी, और शायद वो इतनी मुश्किल नहीं थी जितनी मैंने बनाई हुई थी। अच्छा, समटाइम्स ये भी होता है ना, एक सिचुएशन होती है, उसमें एक शख्स को लगता है कि ये बहुत मुश्किल सिचुएशन है, नहीं इसमें जाना चाहिए, नहीं करना चाहिए। दूसरों को लगता है कि नहीं, ये अगर जाएगा या जाएगी इस सिचुएशन में तो ये कर लेगी, निकल जाएगी, और निकलना चाहिए। समटाइम्स ये भी होता है कि आप किसी मुश्किल सिचुएशन में जब जाते हैं ना तो आप एक स्ट्रॉन्गर पर्सन के तौर पे बाहर आते हैं, बिकॉज़ आपने उस मुश्किल को गुजार लिया नहीं। और दूसरी बात ये कि कोई बात नहीं, क्या होगा अगर आप नहीं भी कर सकेंगे, ज्यादा से ज्यादा आप नहीं कर सकेंगे ना, या आप खराब कर देंगे ना, तो इट्स एब्सोल्युटली फाइन, सीख लेंगे, वो भी यू लर्न समथिंग एक्चुअली। तो आज आपने हमें व्हाट्सएप करना है, आपने हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जिसका भी एक्सेस आपके पास है, हमारा इंस्टाग्राम है, हमारा फेसबुक है, हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आपने हमें जरूर बताना है कि आपका हिडन टैलेंट क्या है। क्या आप अपने आप को वक्त देते हैं?
کیا آپ نے کیسے اپنے ہڈن ٹیلنٹ کو ایکسپلور کیا, اور وہ آپ ہمیں پکچرز بھی بھیج سکتے ہیں. کچھ لوگوں کا ہوتا ہے ہڈن ٹیلنٹ, اچھا آرٹ کریٹ کر سکتے ہوتے ہیں, کچھ سنگنگ بہت اچھی کر سکتے ہوتے ہیں, بہت سارے اور ٹیلنٹ ہوتے ہیں. تو آپ نے ہمیں ضرور اپنا کانٹینٹ بھیجنا ہے, اور ہم اس پلیٹ فارم پہ, جیسے ہم کہتے ہیں آپ کا پلیٹ فارم ہے, اس پہ اس کو پبلش کرنے کی پوری کوشش کریں. اور یہ ہے جناب پلیٹ فارم آپ کا, وچ از رائزنگ پاکستان, جس میں آپ آتے ہیں ہمارے درمیان, جو کہ آپ میں سے بہت سے لوگ جو کہ بڑا اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں, اپنے ڈومین میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں ٹورڈز سوسائٹی اینڈ ٹورڈز پاکستان. ان کو ہم انوائٹ کرتے ہیں اپنے شو میں, اور آج بھی ہم نے ایسے کچھ امیزنگ گیسٹ کو انوائٹ کیا ہوا ہے اپنے شو میں. لیکن ان سے ملاقات کرنے کے لیے آپ کو تھوڑا سا کرنا ہوگا انتظار. ناشتہ نہیں کیا تو ناشتہ بنا لیجئے. اس بنانے کے لیے ہم آپ کو دیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. سو جلدی سے آپ نے بنانا ناشتہ, ٹیبل پہ بیٹھ جائیے, ساتھ ساتھ کیجیے ناشتہ, اور ساتھ ساتھ انجوائے کیجیے رائزنگ پاکستان کو. ول بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک. اسے ابالوں گی اور آپ کو بتاؤں گی بھی کہ اس میں سے مینڈک نکلا کہ نہیں. میں کہتی ہوں کہ جب سے میں اس فیلڈ میں آئی میں نے تو سب کے پتے ہی کٹا دیے. دیکھیے آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں. جہاں پہ سگنل نہیں آتے ہیں وہاں پہ بھی چاندنی کا آئیڈیا کام کرتا ہے. سوسائٹی والے لوگ باتیں کر کر کے مار دیں گے مجھے. وہ کہتے ہیں اتنا بڑا گھر ہے اور تمہارا شوہر دودھ بیچتا ہے. پہلے چاندنی تو اب لیلا. نوجوانوں کے خیالات بدلتے رہتے. کون ہے یہ مٹی کے گلے ور کا منہ ہے اس کا؟ تے وستا رب سونا تے مخلوق کی ہوتی تھلے ایویں تو نہیں کہتے تیو ہے گجر کی ہو گئی. بولے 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 میں جن ہوں, جن پہ چلوے رہن دے جن سائی لوکا. میں نے آپ کو ماں سمجھا اور آپ میری دشمن نکلی. ٹائم بھی ساتھ گھر چھوڑ کے باہر کرتی ہے اور تو نے اپنا ہی گھر نہیں چھوڑا. میں ہوں لڑکی لاہور کی, میری ساس پرانے دور کی. وہ اندھے وہ زور سے, میں بالکل کمزور سے. وہ اندھے وہ زور سے, میں بالکل کمزور سے. چلی اینڈ ساس کٹ کریں گے. چلی ساس, چلی ساس, چلی ساس, چلی ساس, چلی ساس. ہم ہر ہفتہ انتظار کرتے ہیں ویکینڈ کا, اور ویکینڈ ایٹ ہوم کے بغیر ہے نامکمل. جس میں ہم جانتے ہیں ستاروں کا حال, صحت کی ٹپس, اور ملاقات ہوتی ہے آپ کی مختلف شعبوں کے نمایاں افراد سے. ہوگی ملاقات آپ کی فلم ٹی وی کے مختلف سیلیبریٹیز سے, اور ہوگی لائیو سنگنگ. کمپلیٹ پیکج آف ویکینڈ. تو دیکھنا مت بھولیے گا ویکینڈ ایٹ ہوم, ہر ہفتہ اور اتوار صرف پی ٹی وی ہوم پر. روز ایک نئی صبح, نئے چہروں, نئے انداز کے ساتھ. آپ کے من پسند ستارے ہوں گے ہمارے ساتھ. گھروں خوشیوں کے ساتھ کریں گے ہلا گلا, مستی اور مزاح. میری ہوگی آپ سے ایک بار پھر ملاقات آپ کے میرے پی ٹی وی ہوم پر.
वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और ये जरा सीखने और सिखाने का सेगमेंट हमने रखा है। हमने सोचा कि हम हमेशा बच्चों की पढ़ाई पे तवज्जो दे रहे थे, जो कि बहुत जरूरी है, और हम कहते हैं कि हमारे हर बच्चे को स्कूल जाना चाहिए और तालीम उसका हक है। एट द सेम टाइम हम ये चीज भूल जाते हैं कि तालीम के साथ साथ बच्चों को स्किल्स भी सिखानी है, क्योंकि एक डिग्री जब बच्चा हासिल कर लेता है और उसके बाद जब जॉब अपॉर्चुनिटीज के लिए जा रहा होता है तो बहुत सारी चीजें उसको नहीं पता होती। उसकी वजह ये होती है कि हमने सिर्फ और सिर्फ जो किताब होती है उसको रटवाने पे जो है वो उसका जोर रखा हुआ होता है कि बच्चों को जो स्किल्स होती हैं साथ जो कि जरूरी होती हैं वो हम नहीं सिखा रहे होते। लेकिन ऐसे ही में शुएब कुछ ऐसे लोग भी होते हैं, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो कि खुद इनिशिएट करते हैं, खुद सीखते भी हैं और फिर कोई ऐसा प्लेटफॉर्म भी बना देते हैं जहां पर बाकी स्टूडेंट्स आकर सीखते हैं। एब्सोल्युटली। आज ऐसी ही मेहमान शख्सियत ने हमें ज्वाइन किया है। शी इज वेरी यंग, जस्ट 18 years old, लेकिन 6 साल से जिस तरीके से स्किल्स पे फोकस किया है इन्होंने, यानी तालीम के साथ साथ उन्होंने सीखा और अब इन्होंने कहा कि नहीं मुझे सिखाना भी है, ट्रेन भी करना है। तो लोकल डिजिटल सेंटर के नाम से जी इनका एक प्लेटफॉर्म है जिस पर ये लोगों को सिखाते भी हैं, स्टूडेंट्स को सिखाते हैं कि जस्ट फॉर एग्जांपल कोई गैप ईयर आपका हो या छुट्टियां आपको हो, समर ब्रेक हो, तो आप उसमें सिखाएं बच्चों को। इसके साथ साथ यूनिवर्सिटीज में जाना, बच्चों को वहां पर भी जाके पहले तो एडवोकेट करना कि आपको सीखना है, यानी आपको इस डिग्री के साथ साथ अपने इस टाइम को यूटिलाइज करते हुए कुछ स्किल है जो कि आपको सीखनी है, वो स्किल जो कि अलाइंड होती है आपके पैशन के साथ जो आप करना चाह रहे होते हैं। तो हमें ज्वाइन कर चुकी हैं ट्रेनर है महाम फरियाल। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? मैं ठीक, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल ठीक। ये अपना शौक था कि बहुत जल्दी जल्दी सीखना है और सिखाना है, या कि घर वालों की तरफ से था कि बस यही आपका रास्ता है कि फौरन सीखो, स्टडीज के साथ साथ ये स्किल भी, ये स्किल भी, ये स्किल भी? दरअसल बात यह है कि बहुत कम उम्र में मेरे बाबा को भी काम करना पड़ा क्योंकि उनको अपनी फैमिली को सपोर्ट करना था। तो उन्होंने सोचा कि ताकि हमें उस सेम मुश्किल से गो थ्रू ना करना पड़े, उन्होंने हमें काफी कम उम्र से हमें नई चीजें सिखाना शुरू कर दी थी। माय यंगेस्ट ब्रदर ही इज 11 और उसकी ट्रेनिंग अभी तक शुरू नहीं हुई, लेकिन उसकी अभी उसको थोड़ा सा लीवरेज मिल रही है अभी जी। तो हमें बहुत कम उम्र में उन्होंने काफी ज्यादा हमें इंग्लिश मूवीज की तरफ और बुक्स रीडिंग की तरफ, इस तरफ हमने उन्हें ही मेड अस गो थ्रू ऑल दैट। एंड कम उम्र से ही हमें वो स्कूल से छुट्टी करवाते होते थे ताकि हम ट्रैवलिंग के लिए जाया करें। जी अच्छा। जी, उनके मुताबिक इफ यू स्किप जस्ट 1 day ऑफ स्कूल, अगर आप ट्रैवलिंग के लिए जाओ, आप उसको सीखो, दैट्स लाइक 1 week वर्थ, बस एक दिन ऑफ ट्रैवलिंग एग्जैक्टली। तो कम उम्र से ही हम पूरा पाकिस्तान भी घूमे और अभी रिसेंटली हम सऊदीया भी पूरा का पूरा सऊदीया हम पूरा घूम के आए। अच्छा। यस, हमारा ऐसे मेन रीजन ऑब्वियसली सब हर बंदे का उम्रा ही होता है, बट हमने उम्रा भी किया लेकिन साथ साथ पूरा सऊदीया हमने बाय कार ट्रैवल भी किया था हमने। तो बेसिकली डेजर्ट में भी गए और फार्म्स पे गए और ये सब कुछ देखा। देखिए एक्सपोजर जो है वो बहुत जरूरी है और ये आपके फादर ने रियलाइज किया कि जिसके जितने रिसोर्सेज हैं, हम ये बात नहीं करते कि आप किसी फॉरेन ट्रिप पे अफोर्ड कर सकते, जरूर जाएं। अल्लाह ताला की कायनात है, पूरी दुनिया हम एक्सप्लोर करना चाहिए। बट कुछ लोग होते हैं ना, वो कहते हैं हम कहीं भी ना जाएं। थोड़े थोड़े रिसोर्सेज आपके पास हैं, अपनी अपनी कैपेसिटी में आप जितना कर सकते हैं बच्चों को एक्सपोजर दें। ऐसे नहीं होता कि हर बच्चों को अक्सर शुरू में देखे बच्चों को बुखार हो रहा होता है, कुछ हो रहा था, नहीं स्कूल जाओ, स्कूल मिस नहीं होना चाहिए। सही बात है। वो बच्चा जिसकी मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ उस वक्त ठीक नहीं है, वो अगर स्कूल चला भी जाएगा तो उसकी अटेंडेंस ही लगेगी, वो सीखेगा कुछ भी नहीं। और इसमें ये भी होता है ना सबीन के जब बच्चे बीमार होते हैं, स्पेशली हालांकि हम मौजूद से हट रहे हैं लेकिन इंपॉर्टेंट है बात करना, जैसे कि आजकल हम देखते हैं कि इन्फेक्शन हो रहे होते हैं बच्चों को, वायरल इन्फेक्शन हो रहे होते हैं। ऐसे में अगर बच्चा स्कूल जाएगा और 4, 5, 6 बच्चों को बीमार करके आएगा तो आपका बच्चा तो बीमार है ही, 4 को बीमार भी करके आएगा, वो भी साइकिल चल पड़ती है। बच्चे को घर बैठाए अगर ये वाला मॉडल है। लेकिन हम आते हैं दूसरे मौजू पे बहुत जरूरी है जो कि हम नॉर्मल स्कूल बच्चे जा रहे हैं, लेकिन ट्रैवलिंग कितना आपको सिखाती है। तो हमने बड़ी प्यारी बात की कि उनके फादर की सोच थी कि अगर आप एक दिन स्कूल स्किप भी करते हैं, ये नहीं कि टेस्ट वाले दिन स्किप कर लें, नॉर्मल डे में स्किप करें, ट्रैवल करवाएं ताकि बच्चे और सीखें। सो आपने जरा बहुत कुछ सीखा इस मामले में। अब आए कौन कौन सी स्किल आपने सीखी? बचपन से ही जैसे मैंने आपको बताया, उन्होंने हमें काफी ग्राफिक डिजाइनिंग सिखाई है। यस, ये वीडियो एडिटिंग और स्टफ लाइक दैट, और पब्लिक स्पीकिंग और कम्युनिकेशन स्किल्स हमारे डेवलप किए हैं। हमें वो फॉर एग्जांपल अमेरिकन वुमेन जो हैं, फेसबुक पे उनके अकाउंट्स होते थे, तो हमें वो लाइव कॉन्वर्सेशन करवाते होते थे, हम उनसे बात करते होते थे। जैसे हमारे पास ऑस्ट्रियन फ्रेंड्स भी हैं जो माउंटेनियर्स हैं, वो पाकिस्तान आते हैं पहाड़ चढ़ने के लिए, तो उनसे बातचीत करना, लाइक लर्निंग न्यू स्टफ, ये सब कुछ हमें बचपन से सुना कि आप तो बहुत जरा सोशल मीडिया अकाउंट्स भी हैंडल करती हैं, बहुत से लोगों के आधा खानदान आपके पीछे पीछे, हम हमारा अकाउंट भी तुम हैंडल करोगी, हमारा अकाउंट तुम हैंडल करोगी। यही सोशल मीडिया मैनेजमेंट, ये भी उसी के अंदर स्किल्स के अंदर आता है। ऑब्वियसली कि आप कस्टमर के साथ कैसे डील करते हो, आपने बात किस तरह करनी है, किससे आपने बार्गेन करना है, क्या बिजनेस चला रही है सबके
बेसिकली कभी yes, जब टाइम होता है हम यही करते हैं. ये बड़ी अच्छी बात है, बिकॉज इतनी सी एज में तो सेंस ही नहीं होती चीजों को करने की. ऑनेस्टली हमने भी जब इस उम्र में अकाउंट अपने फेसबुक नई आई थी बनाई थी, तो आज जब वो मेमोरीज में कुछ चीजें आ रही होती है ना, तो हमें शर्म आ रही होती है. हम कहते हैं कि शुक्र है मेमोरीज में आना शुरू हो गया, कि हम डिलीट कर देते हैं. हम कहते हैं उस टाइम पे हम क्या कुछ लिख देते थे, आपको नहीं पता होता था आपने अपने अकाउंट को हैंडल कैसे करना है. Yes. तो आई एम सो हैप्पी कि आज की जनरेशन उसको ये पता है कि उसने अगर 18 साल 17 साल 16 साल वैसे 18 साल अकाउंट मत बनाए, लेकिन 18 साल की अकाउंट उम्र में हैंडल कर रही हैं दूसरों के ना. नहीं वो तो है भी 18 की बना अपना ही बना अच्छा, सकती हैं. तो वो बात कर रही हूँ कि दे नो कि कैसे उन्होंने हैंडल करना है. बाकी आप कुछ लैंग्वेजेस भी सीख रही हैं खुद? जी मैं जर्मन लैंग्वेज सीख रही हूँ, उसमें काफी आगे लाइक B1 B2 लेवल तक पहुंच गई हूँ अभी तक. क्यों सीखी जर्मन लैंग्वेज? मुझे शौक भी था, और बिकॉज स्पेशली जो मैंने आपको बताया ऑस्ट्रियन लोग भी हमारे काफी फ्रेंड्स हैं, और वो भी जर्मन लैंग्वेज ही सीखते. तो मैंने सोचा कि चलो कम्युनिकेशन काफी सारी आनी चाहिए, और अगर कभी फ्यूचर में अगर कभी मैं जर्मन कंट्री में जाऊं, तो मैंने बस बैठ के किसी रैंडम इंग्लिश स्पीकिंग जगह पे थोड़ी बैठना है. आपने लोकल से बात करनी होती है ताकि आपको पता चले कि आपने जाना कहाँ है, आपने ताकि आपको कोई स्कैम ना करे बेसिकली. काफी सारे ममालिक है वहां जहाँ पर उनकी जुबान आप ना आए, तो आप वहाँ पर एग्जैक्टली जैसे चाइनीज बात करें, आप कोरिया की बात करें. इसके अलावा अभी आप जर्मनी की बात करें. जर्मनी में हमारे स्टूडेंट्स काफी ज्यादा वहाँ पर चले पढ़ तो रहे कुछ भी, लेकिन वो बहुत सारी वहाँ की जॉब अपॉर्चुनिटीज अप्लाई नहीं कर सकते. रिस्पेक्ट नहीं होती है ना उस लेवल की, अगर आपको उनकी लैंग्वेज रिस्पेक्ट नहीं एट द सेम टाइम वो उनका क्राइटेरिया ही होता है कि आपको जर्मन लैंग्वेज आनी चाहिए. जर्मनी तो आई एम श्योर कि अभी तक इंग्लिश लैंग्वेज में उस तरह से स्टडीज नहीं कराई जाती. काफी सारे ममालिक में हाँ, अपनी भी लैंग्वेज में कराई जाती है. तो आगे अगर लैंग्वेज आती होगी तो आपके लिए वहां जाना पढ़ना आगे बढ़ना आसान भी होता है. अदरवाइज भी जब आपकी नई लैंग्वेज सीखते हैं आपका दिमाग और जरखेज होता है और खुलता है, आप और आगे बढ़ते हैं, वो नए नए दरवाजे खुलते चले जाते हैं आपके लिए. सो ग्राफिक डिजाइनिंग, सोशल मीडिया हैंडलिंग, दिस जर्मन लैंग्वेज, उसके अलावा क्या सीखा? वीडियो एडिटिंग भी सीखा, और ये फोटो एडिटिंग वगैरह सब कुछ होता है, ये सब कुछ हमने सीखा था साथ. अच्छा, अब आते हैं जो लोकल डिजिटल सेंटर आपने बनाया, यहाँ पे किस तरीके से आप लोगों को, बच्चों को, स्टूडेंट्स को गाइड कर रहे हैं, उनको स्किल दे रहे हैं? ये जो लोकल कॉन्सेप्ट है ना, ये हमने जो डेवलप किया है, वो बेसिकली आपके 5 किलोमीटर के दायरे में ऑन ऑल साइड्स ये आपका बेसिकली लोकल एरिया, राइट? तो अपने नेबरहुड में सबसे पहले तो आपने यही करना है ना, अपने नेबरहुड को सिखाना है दूर जाने से पहले. तो हमने अपने नेबरहुड में ही ये सेंटर खोला बेसिकली, जहाँ पर जो वुमेन है और लेडीज स्पेशली जो यंग पीपल जो गैप ईयर ले रहे हो, यानी जो बस वेले बैठे होते हैं और उल्टे काम कर रहे होते हैं, तो हमने उनको इनविटेशन दी कि आप पास आए हमारे और हम आपको चीजें सिखाएंगे. तो ये हमने आई थिंक 5 मंथ्स हमने ये काफी टाइम किया था, और हमने बहुत ज्यादा लोगों को सिखाया भी. और ये हम कोल्ड कॉल्स कराते होते थे कि अगर आपने और कुछ नहीं करना, आप एटलीस्ट कोल्ड कॉल्स कर लें. तो अभी काफी लोग उनमें से कर रहे भी हैं कि वो यहीं बैठे बैठे वहां पर लोगों की मदद कर रहे होते हैं, अमेरिका में, यूरोप, एनीवेयर सम अदर कंट्री, वहाँ पे कांटेक्ट करके उनको चीजें बताते हैं, व्हाटएवर. तो हमने उनको लाइक फ्रीलांसिंग का बताया कि फ्रीलांसिंग इस तरह होती है, आप घर बैठे बैठे कमा सकते हैं. अगर आपको रेट्स पता हो, आपको पता हो आप कर रहे क्या हो. और ग्राफिक डिजाइनिंग भी इतना मुश्किल होना जरूरी नहीं है. आप आसान एप्लीकेशन, एग्जैक्टली, आप एप्लीकेशंस ऐसी इस्तेमाल कर सकते हो जो आपके लिए आसानी पैदा करे. तो और आसान हो गया ना एआई के दौर में. एग्जैक्टली, एआई भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन साथ बहुत आसान से एप्लीकेशन आप ढूंढ सकते हो जिसको उसको सीखना बहुत आसान होता है. सीरियसली, आप आधे घंटे के अंदर 20 आवर्स बेसिकली, बाबा कहते हैं कि आप कोई भी स्किल, गाड़ी चलाना हो, प्लेन उड़ाना, आप 20 आवर्स में आप वो सीख सकते हैं अगर आप कंटिन्यूअसली वो 20 आवर्स बेसिक्स आपको पता चल जाते हैं. बट देन अगेन जो है वो आप बेसिक्स तो सीख जाते हैं, देन अगेन आपकी प्रैक्टिस होती है, आपकी डेडिकेशन होती है. तो वो 20 आवर्स ऑफ प्रैक्टिस यही तो है. आप अगर कॉन्स्टेंटली 20 आवर्स कंप्लीट करो, आप काफी अच्छे लेवल तक सीख किसी भी काम को अगर आपने सीखा तो एटलीस्ट गिव 20 आवर्स. यस, एग्जैक्टली. मतलब ग्राफिक डिजाइनिंग के पर्सपेक्टिव से हम कह रहे हैं, वीडियो एडिटिंग के पर्सपेक्टिव से कह रहे हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग के पर्सपेक्टिव से कह रहे हैं कि आप उसके कोर्सेज भी अवेलेबल होते हैं ऑनलाइन, आप उनको जाएं. लेकिन 20 आवर्स आप माइंड में रखें कि आपने, ये नहीं कि बस मैं 10 मिनट लगाऊंगा ना मुझे सारा आ जाएगा. हाँ, कुछ लोग होते हैं थोड़ा जल्दी भी आ जाएगा, कुछ लोग 40 घंटे लगाने पर एवरेज 20 आवर्स है. लेकिन हाँ, एवरेज 20 आवर्स, दैट्स वेरी राइट कि आपने वक्त देना है, देना है, एनर्जी आपने चैनलाइज करनी है अपनी, तो फिर आप सीख पाते हैं. यूनिवर्सिटीज में जाना और वहां के स्टूडेंट्स को भी गाइड करना कि अच्छा जो फ्री टाइम है इसमें आपने कुछ स्किल सीखना है, इसके बारे में भी बताएं. अब ज्यादातर जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स होते हैं वो वेट करते हैं कि उनको अपनी डिग्री मिल जाए तब हम जाके जॉब्स करें. लेकिन जब
उस वो टाइम आता है तो उनके पास कोई स्किल्स होते ही नहीं है, तो कोई इनको हायर ही नहीं करता. तो आपको बाय लाइक व्हाइल यू डूइंग यूनिवर्सिटी, व्हाइल यू स्टडीइंग, आपको टाइम निकालना चाहिए, कोई पार्ट टाइम कोई स्किल डेवलप करने के लिए आपको कोई जॉब करनी चाहिए, ताकि इंटर्नशिप ज्यादातर आप फ्री में भी कर लें. इंटर्नशिप्स कुछ ना कुछ करें. आप किसी कंपनी में किसी भी शॉप पे जाएं, आप उनको बोलें कि मैं आपके लिए फ्री में काम कर लूंगा, बस क्योंकि आपका मेन गोल है सीखना. तो पॉइंट ये है. तो अगर आपके पास वो सर्टिफिकेट, आपके पास कोई रेफरेंसेस हैं, तो आप जो अपनी डिग्री कंप्लीट कर सकते हैं, आप स्ट्रेट आप कोई जॉब आसानी ये से तो ढूंढ वैसे सकते आपने हैं. बड़ी दुखती रख पे हाथ रखा है सबके कि फ्री में आप कोई काम सीख सकते हैं. बिकॉज आजकल तो इंटर्नशिप की अगर बात की जाए तो उसमें भी हमारे बच्चे ये कहते हैं कि हमारा पेड इंटर्नशिप है तो हम जाएंगे, अदरवाइज हम नहीं जाएंगे. हाँ, और सिर्फ पेड नहीं, वो कहते हैं इतने पैसे दोगे तो जाएंगे. नहीं सर, हम अपने सीखने की अगर बात करें तो अनपेड अनपेड कितना काम किया है आपने, कितना अनपेड काम किया, मैंने कितना अनपेड काम बस किया. ये कि भाई उस वक्त तो होता था कि अब ये इदारा सिर्फ हाँ. यहाँ पे मौका मिल जाए काम सीखने का. और Exactly. और वाकई वो सीखना था, वो Yes. लर्निंग थी, Investment वो थी अपने आपकी ऊपर. इन्वेस्टमेंट होती है जो हमारे आज की जनरेशन नहीं समझती. लेकिन हाँ, एट द सेम टाइम जो इदारे पे कर सकते हैं वो पेड इंटर्नशिप भी ऑफर जरूर करें. इसमें ऐसी कोई बात नहीं है. अगर आप किसी का, बिकॉज आजकल हालात उस पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो इट्स बेटर कि किसी की फाइनेंशियल सपोर्ट हो जाती है. लेकिन अगर नहीं मिल रहा तो आप ये कहें कि नहीं हमने करना ही नहीं, हमने जाना ही नहीं है क्योंकि फलानी जगह पे हमें इतना पे नहीं किया जा रहा है जितनी हमारी डिमांड है. सो देन इस तरह नहीं होता. आपके इर्द गिर्द जो बाकी बच्चे हैं, आपके फ्रेंड्स होंगे आपके सर्कल में, क्या उनका भी इंटरेस्ट इस तरह है कि वो सीखें डिफरेंट स्किल्स, लैंग्वेजेस सीखें, एक्सप्लोर करें, या बस वही डीमोटिवेटेड से हैं और बस हर वक्त जो है किताबों में खोए रहते हैं? ये भी करना एक माइंडसेट होता है. बेसिकली आपको डेवलप करना होता है, आपको स्लोली रियलाइज करना होता है कि आपको ये करने की जरूरत है. और ऑब्वियसली सपोर्टिव पेरेंट्स भी चाहिए होते हैं, और लाइक आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं वो सपोर्टिव होने चाहिए. तो अब मेरे जो इर्द गिर्द मेरे फ्रेंड्स होंगे, अगर मेरी क्लासमेट्स हैं, उनका ज्यादातर माइंडसेट नहीं होता. जैसे वो सोचते हैं कि मैं ये क्या कर रही हूँ, कि मैं जर्मन लैंग्वेज क्यों सीख रही हूँ बेसिकली. तो अब क्योंकि ऑब्वियसली उनको अपनी चीजें करने का टाइम नहीं मिलता, तो कहते हैं आप टाइम कहाँ से निकालते हो? टाइम तो निकालना ही पड़ता है. कैसे मैनेज करती हैं टाइम? थोड़ा मैं भी जानना चाहती हूँ, बिकॉज बाकी हमें जब पढ़ाई करते थे तो हम तो थक जाते थे पढ़ के. सच्ची बात बता रही हूँ, नहीं दिल करता था कुछ और. अक्सर होता था खेलने का दिल नहीं, क्योंकि रूटीन ऐसी होती थी, सुबह स्कूल जाना है, वापस आना है, तो ट्यूशन जाना है, फिर जो है वो कुरान का टाइम हो जाता था. रूटीन होती थी हमारी एक, और फिर करते करते शाम रात खेलने कूदने का भी अक्सर दिल नहीं कर रहा होता था. हाउ डू यू मैनेज योर टाइम? ज्यादातर अगर आप क्लासेस ले रहे हो, अगर आप फोकस होके उसी टाइम पे सब कुछ समझ रहे हो और सीख रहे हो, और अगर आप स्पेसिफिक फोकस टाइम दे रहे हो, जैसे ज्यादातर इन दिनों में स्कूल जाते हैं लोग बस बैठे रहते हैं, कुछ और सोचते रहते हैं, खेलते रहते हैं, वो सब कुछ. तो अगर आप स्कूल के टाइम में आप पढ़ाई ही करो तब आप कर सकते हो. और जैसे मुझे जर्मन का बहुत शौक भी है, तो मैं घर जाकर जर्मन नहीं पढ़ती. मैं जो क्लास में उन्होंने सिखाया होता है मैं वही पढ़ के घर जाती हूँ, और मैं उन किताबों को हाथ नहीं लगाती, बस क्योंकि मुझे पता होता है कि मैंने फोकस होके ये पढ़ा हुआ है. तो ये कितना अच्छा जी, जो काम करें उस वक्त फोकस होके करें, फिर उसके बाद जब कोई और काम करें पिछले काम को बिल्कुल छोड़ छाड़ के दूसरे काम में फोकस करें. तो वाकई ये अच्छा है, बजाय इसके कि आप एक काम करें दूसरा काम भी बेदिली से करें, दूसरे काम में पहले काम का ख्याल आता रहे, तो फिर ना पिछला काम ठीक तरह से होगा ना अगला काम ठीक तरह से होगा. तो स्टे फोकस्ड व्हाट एवर यू आर डूइंग. ऑल द बेस्ट जो आप कर रही हैं, इस तरह से आगे बढ़ते जाएं, क्योंकि ज़ाहिर है एट दिस स्टेज माशाल्लाह आपने जिस तरह से आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, जिस तरह से आपके अपने स्किल्स हैं, जिस तरह से आप उनको यूटिलाइज कर रही हैं, जैसे आप लोगों तक उनको पहुंचा रही हैं, इट्स वेरी वेरी कमेंडेबल. और हमें ब्रेक की तरफ बढ़ना है, तो ब्रेक लेंगे. थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ. ये है राइजिंग पाकिस्तान. तो आपको वो रिपोर्ट्स चाहिए जिस तरह के इसमें डिफरेंट टेस्टिंग्स होती हैं, इसमें कार्स है, इसमें एडॉस है, ADIR है. तो जो लोग सर्टिफाइड हैं आप उनके पास जाएं, उनकी रिपोर्टिंग लेके आएं, और वो आपकी ऑथेंटिक रिपोर्ट्स होंगी. वहीं से डायग्नोसिस होता है. डोंट गो टू एनीबडी जो कि आप उनके ऊपर रिसर्च करें कि ये डॉक्टर वाकई जो कह रहा है वो है या नहीं है, एंड देन गेट दोज डायग्नोसिस डन. क्या ऐसा होता है कि बहुत से लोग जिस तरह डायग्नोसिस की बात करें, गलत डायग्नोसिस के साथ चीजों को लेकर चल रहे होते हैं? क्वैक्स के पास जाके, या समटाइम्स हम देखते हैं ना कि आप कहते हैं वो उसके फलाने के पास चले जाओ, उसके पास चले जाओ, उससे दुआ करवा
वालों ठीक है, दुआ का भी अपना किरदार, लेकिन आपके साथ दवाई भी लेनी होती है. सो ऐसे में क्या ये गलतियां भी आपके सामने आई कि पेरेंट्स आए और उन्होंने बताया कि हम 1.5 साल 2 साल थेरेपी करवा रहे थे और वो गलत डायरेक्शन में करवा रहे थे? जी, ये होता है. तो हमारे यहाँ थोड़ा सा जो है ना वो ये भी एक ट्रेंड है कि कुछ, एंड आई एम नॉट अगेंस्ट एनी ऑफ इट, आई मीन अल्लाह ताला के नाम में बहुत बेशक है, इसमें बहुत तो कोई शक नहीं ज्यादा है. जो है वो पावर है, लेकिन कई दफा ऐसा होता है कि वो थेरेपी से निकाल के तावीज और इन चीजों की तरफ भी चले जाते हैं. ये बड़ा मसला है ना, ये बहुत बड़ा है. साया हो गया है. जी. ये देखिए बेसिक चीजें पे बात करना इम्पोर्टेंट है जी. कि ये इस तरह की मेडिकल कंडीशंस होती हैं और आज भी कहा जाता है साया हो गया है जी, भूत चिमट गया है. ये बहुत सारी हमारी जगहों पे होती और है. इसमें फिर वो होता ये है कि बच्चों का जब वो एग्जॉर्सिज्म करते हैं ना तो बच्चे को बड़ी तकलीफ होती है. क्योंकि एक्चुअली उस पे साया नहीं होता, बट वो जो उनका तरीका है ना, क्योंकि मैंने बच्चे देखे हैं जिनके यू नो दे pulled out their nails ओए or you know they've hit them or whatever, so वो उसमें बहुत तकलीफ, और फिर मैं बहुत दिल दुखता है. बहुत तकलीफ होती है ऐसे बच्चों को देख के. तो ये भी इट्स नॉट द राइट वे टू गो, लेकिन थेरेपी इज द राइट वे टू गो. मेडिकेशन मैं हमेशा ये कहती हूँ कि देखिए मेडिकेशन अगर आप एक 2 साल के बच्चे को दे रहे हैं 5 ml, तो जब वो 19-20 साल का होगा तो उसको कितनी मेडिकेशन आपको देनी पड़ेगी. तो आप मेडिकेशन दें, लेकिन उतनी दें जो कि जरूरी है, जो कि एजुकेटेड डिसीजन है किसी अच्छे डॉक्टर बिल्कुल का. सही बात. डोंट go for medication right away. Always research and then go for medication. बिल्कुल सही बात है. अच्छा, ऐसे में जो हम थेरेपी कर रहे होते हैं तो कितनी तरह की थेरेपी, जैसे बिहेवियर भी हो रहा होता है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी भी हो रही होती है, ये तो कितनी तरह की थेरेपी, और ये क्या हर बच्चे की थेरेपी डिफरेंट होती है या कि कलेक्टिव थेरेपीज भी होती हैं, सेशंस कलेक्टिव भी होते हैं? और दूसरा, कितना टाइम लगता है नॉर्मली एवरेज, माइल्ड टू मॉडरेट का केस अगर हम उठा के देख लें कि इतने वक्त में वो काफी बेहतर हो जाता है? जी, इसमें ना देखिए देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ थेरेप्यूटिकल इंटरवेंशंस. जो हमारा इदारा है बेसिस, उसमें हम लोग प्रोवाइड करते हैं फिजिकल थेरेपी, ऑक्यूपेशनल थेरेपी, बिहेवियरल थेरेपी, ABA, और साथ में स्पीच थेरेपी. अब उसमें जो है ना हमारे कंबाइंड सेशंस नहीं होते, बिकॉज होता ये कि जब बच्चा आपके पास आता है तो हमारे पास स्पेशलिस्ट हैं. आई मीन आई डू इट ऑल्सो, लेकिन बिकॉज आई ट्रैवल अ लॉट तो देन आई हैव पीपल हु आर ट्रेन्ड. तो वो पहले जो है ना देखते हैं कि बच्चे को कौन सी असेसमेंट की जरूरत है. तो अभी रिसेंटली हमने अपना क्राइटेरिया चेंज कर दिया है. वो क्राइटेरिया अब ये है कि मेरी पूरी टीम, यानी कि ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट एंड बिहेवियरल थेरेपिस्ट, वो एक प्रॉपर क्राइटेरियन बेस्ड असेसमेंट है, उसको इन चंक्स करेगा. ठीक है. एंड दे आर ऑल गोइंग टू कोलैबोरेट एंड देन मेक अ डिसीजन कि इस बच्चे को कौन सी थेरेपी चाहिए. यूजुअली होता यह है कि हमारा जो कन्वेंशनल एक तरीका था उसमें यह था कि बस बच्चे को आप बोलना आ जाए या स्पीच आ जाए, लेकिन दैट डजंट वर्क. पहले फोकस स्पीच थेरेपी पे था. तो वी हैव टू डू व्हाट इज बेस्ट फॉर द चाइल्ड एंड वी हैव टू ट्रीट द चाइल्ड एज अ होल. हम उसमें ये नहीं कह सकते ये सही है ये गलत है, नहीं, वी हैव टू ट्रीट द चाइल्ड एज अ होल. जब बच्चा हम देखते हैं बेहतर होना शुरू हो जाता है, फिर नेक्स्ट स्टेप ये होता है आप उसको ग्रुप सेटिंग में बिठाएं. मॉन्टेसरी में हमारी एक है जिसमें हम उसको ग्रुप कराते हैं. नेक्स्ट इज इंक्लूसिव. तो दैट्स व्हाट वी डू. पेरेंट्स की भी साथ साथ ट्रेनिंग करते हैं आप लोग? जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर वक्त आप सेशन लेने नहीं भी आ सकते. समटाइम कुछ लोग दूर भी रहते हैं. समटाइम्स होता है कि आप कुछ भी हो सकता है, आप कहीं जा रहे होते हैं, फैमिली के साथ विजिट कर रहे होते हैं, तो बजाय वो दिन जाया हो तो पेरेंट्स घर पे क्या कर सकते हैं उसके हवाले से भी गाइड करते हैं. तो हमारे बेसिस में देयर इज अ रूल ऑफ थंब दैट सारे पेरेंट्स जो हैं उनकी फ्री जो है हम 40 आवर्स की ABA ट्रेनिंग करते हैं, जो मैं करती हूँ. सो एवरी मंथ वी हैव अ 40 आवर ट्रेनिंग. उसे हम कहते हैं पहले वो RBT थी, अब वो IBT हो गई बिकॉज द रूल्स हैव चेंज्ड इंटरनेशनली. तो वो पेरेंट्स फ्री ट्रेनिंग लेते हैं मेरे साथ, और उसमें फिर हम उनको ये सिखाते हैं कि हाउ टू वर्क बिहेवियरली विद द किड. सेकेंडली, जो बच्चे का एक इंडिविजुअलाइज्ड प्लान बनता है, हर महीने उन पेरेंट्स को बुलाया जाता है. और उसके बाद उनको जिस तरह अगर मैं सेशन ले रही हूँ ना बच्चे का, तो आधा मैं लूंगी, आधा पेरेंट्स को बिठा के कहूंगी अब आप लें. तो वी ट्रेन देम ऑन साइट ऑल्सो, बिकॉज दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि वी ओनली हैव देम फॉर 3 आवर्स, दे हैव देम फॉर 24 आवर्स. एग्जैक्टली. तो उसमें पेरेंट्स को पता होना चाहिए कि क्या कर रहे हैं उन्होंने बच्चे के लिए, बजाय इसके वो सिर्फ गूगल पे रिलाई करके चीजें देख रहे हो. तो इन पर्सन ट्रेनिंग होती है इदारों के अंदर, आप ट्रेनिंग लेते हैं और बच्चों के साथ में आप टाइम उस तरह का स्पेंड करते हैं जो कि वाकई स्पेंड करना था, बजाय इसके आप चिढ़ जाएं, बजाय इसके कि आप गुस्सा करें, बजाय इसके कि आप समटाइम मार भी रहे होते हैं, व्हिच इज वेरी वेरी रॉन्ग. फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं. तो थेरेपी इंपॉर्टेंट है पेरेंट्स के लिए भी, ताकि वो फ्रस्ट्रेट ना हो, बिकॉज इसमें उस बच्चे का कोई कसूर नहीं है. उस बच्चे को पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है. वो तो एक नॉर्मल बच्चा है जिस तरह हम सब हैं. एब्सोल्युटली. सो हमें एक्सेप्ट करना है. एट द सेम टाइम
पूरी कोशिश करनी है कि हमें बच्चे को और खुद भी अपने आप को थेरेपी की तरफ Dr. Sabir, thank you very much for joining us today. Amazing work you're doing actually. Thank you. नाज़रीन, हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ. ये है राइजिंग पाकिस्तान. सुबह 8 बजे से 9 बजे तक की नशरियात के लिए हमारे साथ आपने किया है सेंसोडाइन. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. गेट योर रोज का डोज जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज. सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. गेट योर रोज का डोज जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. प्यार के मारो बंजारो पधारो मार देश केसरिया बाल मुझे पधारो पधारो मार देश देश रे पधारो मार देश. आज तो बड़े फ्रेश लग रहे हो. पूरे 7 दिन में अपने गांव में रह के आया हूं. जो चीज आपको बहुत पसंद आए वो आप पे तारी हो जाती है. मैं जब भी परफॉर्म कर रही होती हूँ लाइव कॉन्सर्ट्स पे, तो ऑडियंस का जो रिस्पांस होता है वो एक बहुत ज्यादा ब्लेस्ड वाला मोमेंट होता है. ये वक्त बर्बाद करने की आदत हमारी कब तक खत्म होगी? गाना जो है वो फील और एहसासात का ही नाम है. थिएटर भी किया कहीं बाहर के मुल्क में जाकर. किथे गए हो मेले ठेले खुशियां ते रौनकां, किथे हो धमालां वाली थां गई. सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. गेट योर रोज का डोज जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. जीत हो या हार, हमें है तुमसे प्यार. फैंस कह रहे, सोशल मीडिया पर फैंस कह रहे. इन्होंने तो कभी कुछ कहा ही नहीं. एक तरफ सैम की नौलुक शॉट, दूसरी तरफ बाबर आजम की कवर ड्राइव. और क्या चाहिए जिंदगी में. और फिर आता है हारिस का रिवर्स स्वीप पे 6. ये मैं नहीं, जल्मी फैन फॉरएवर कह रहे हैं. गाइस प्रैक्टिस पे नहीं जाना, वरना मेरे पास दूसरे कमेंट्स भी बहुत हैं. अरे ये टेंशन नहीं लो, ये कब हमसे कोई नहीं छीन सकता.
नहीं छीन सकता, नहीं छीन सकता। This HBL PSL, it's time to get back in the game. तो फोन उठाओ, सपोर्ट दिखाओ, क्योंकि दिल में क्रिकेट और फोन में डेटा बहुत है। गेट योर रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। स्टार्स करते हैं अपनी दिल की बातें। बहुत इंटरेस्टिंग था और करंट था। ड्रामा आगे भी तो बढ़ाना था ना। तो एक फैमिली की तरह हो जाती है। हमें डांस तो नहीं करवाएंगे ना। वो मैं शुरू में करा चुका। ट्रेमेंडस सक्सेस। Only on PTV Home. सितारों का जहां। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। और बहुत ही इंस्पायरिंग पर्सनैलिटी ने आज हमें ज्वाइन किया है। जहां जहां उनकी पोस्टिंग रही है वहां उन्होंने जबरदस्त काम किया है। अगर मैं रीसेंट पोस्टिंग की उनकी बात करूं, रावलपिंडी में वो तैनात है चीफ ट्रैफिक ऑफिसर बिनीश फातिमा, इनका मैं जिक्र कर रहा हूं। और अगर आप अभी सदर की तरफ चक्कर लगे आपका, तो सदर की एक नई आपको लुक नजर आती है। मरी रोड से आप गुजरे, सदर से फैजाबाद की तरफ जाएं तो आप कहेंगे वाओ इज इट मरी रोड। अच्छा, इससे भी आगे मैं आपको लेकर चलता हूं। अगर आप टूवर्ड्स राजा बाजार, हाँ मैं कहने लगी थी कि वो ऐसी जगह है जहां पर आप जाने से पहले 100 दफा सोच रहे होते थे। गाड़ी में जाने का नहीं सोचते थे। आप कहते गाड़ी कहीं पार्क करूं, मैं रिक्शा करा लूं, एज अ मेल मैं बाइक करा लूं। करता। और लड़कों की कोशिश होती है कि बाइक पे चले जाएं, और औरतें खवातीन लड़कियों की कोशिश होती थी कि हम रिक्शे पे जाएं और बस उतर के हम वापस आ जाएं। बट अब जरा उसकी लुक बताएं। क्योंकि बिनेश ने ऐसा चार्ज संभाला कि उन्होंने कहा सब कुछ बदलेगा। तो सदर और मरी रोड का जिक्र मैंने किया। अब अगर आप राजा बाजार, मोती बाजार की तरफ जाएं तो आपको वाकई नजर आता है न्यू लुक। आप स्मूथली वहां से गुजर जाते हैं क्योंकि पार्किंग के वो मसाइल नहीं है, इंक्रोचमेंट खत्म हो गई है वहां पर, जो एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव को उन्होंने लीड किया माशाल्लाह। सो ये तो मैंने बात की ना रीसेंट पोस्टिंग की, लेकिन अगर हम इससे पहले का जिक्र भी करें, इससे पहले वो एसपी सीआईए रह चुकी हैं, इससे पहले वो पंजाब में जिस तरह सर्व कर चुकी हैं। जो क्राइम यूनिट था, शी वाज द फर्स्ट लेडी जिन्होंने इसको लीड किया था पंजाब में। इसके अलावा जो फैसिलिटीज की बात करें, चाइल्ड केयर फैसिलिटीज, ये मुख्तलिफ जगहों पर इसको लॉन्च कर चुकी हैं। तहफ्फुज सेंटर उन्होंने बनाया, उसको रेप्लिकेट किया गया मुख्तलिफ जगहों पर। तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा कैरियर जा रहा है। सारा काम है जो कि जाहिर है वो इनके उसमें आता है। और इसी वजह से लास्ट ईयर इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ चीफ ऑफ पुलिस ने इनको 40 अंडर 40 में माशाल्लाह इनको रिकॉग्नाइज किया। सो ये हमारे लिए सबके लिए एजाज की बात है किस तरीके से ये अपनी इस प्रोफेशन में लीड कर रही हैं, आगे बढ़ रही हैं। सो लेट्स वेलकम बिनीश फातिमा। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर सच अ काइंड इंट्रोडक्शन ऑल्सो। बहुत शुक्रिया आपका। आपके आने का शुक्रिया। आई एम श्योर के बड़ी मसरूफियत होती है, लेकिन उसमें वक्त निकालना, वी आर ग्लैड कि आपने वक्त निकाला। रूटीन क्या चल रही है आजकल? आजकल आपको पता है बड़ी सारी एक्टिविटीज़ हो रही हैं पंजाब के अंदर, टाउन प्लानिंग की, रोड मैनेजमेंट की, ट्रैफिक मैनेजमेंट की। उसी सिलसिले में कुछ प्रोजेक्ट्स जो हमने किए पिंडी के अंदर, उनकी आपने बात की। फिर हम ड्राइविंग स्कूल्स बना रहे हैं, कमर्शियल ड्राइविंग हमने लॉन्च की है ख़वातीन के लिए। अच्छा। इसी तरह ट्रैफिक इन्फोर्समेंट पे अब हमारा बहुत फोकस है। वायलेशंस को हम बड़ा स्ट्रिक्टली चलान कर रहे हैं, जिस तरह डेवलप कंट्रीज़ के अंदर ट्रैफिक वायलेशन लोग नहीं करते, और दैट्स वाई उनकी सड़कें सेफ हैं। यहाँ पे ट्रैफिक लॉस को बिल्कुल हवा में उड़ा दिया जाता था, लेकिन अब ट्रैफिक पुलिस अंडर द लीडरशिप ऑफ गवर्नमेंट एंड करंट आईजी पंजाब हम बड़ा स्ट्रिक्टली इन्फोर्स कर रहे हैं। तो ये जो सब बातें आपने की ये इसीलिए मुमकिन हो सकी क्योंकि इन्फोर्समेंट हमने इन्फोर्समेंट हो रही है। और ऑब्वियसली जब तक नहीं होगी, आपने बिल्कुल ठीक बात की। और यही लोग हैं जो कि किसी बाहर मुल्क अगर जाते हैं तो वही रूल्स फॉलो करते हैं, जो कि अपने मुल्क में वो रूल्स ब्रेक करते हुए वो एक सेकंड नहीं सोचते कि हमारा मुल्क है। जस्ट बिकॉज फाइन बहुत कम था, थोड़ा सा बताइएगा कि अब चालान जो है वो कितना मैक्सिमम तक लोगों को हो सकता है और कितना केयरफुल लोगों को रहने की जरूरत है।
چلان تو اگر ہم باہر سے کمپیئر کریں تو یہ ہمارے گورنمنٹ فورمز پہ اور ادروائز بات ہوتی ہے کہ ہمارے چلان ابھی بھی بہت کم ہے. ایون اگر ہم ڈیولپنگ یا انڈر ڈیولپنگ کنٹریز کے ساتھ بھی کمپیئر کریں تو ادھر سے بھی ہمارے چلان کم ہے. ظاہر سی بات ہے یہ پبلک کو سوچ کر کہ لوگوں کو بہت پریشان نہ کیا جائے. ہماری جو گورنمنٹس ہیں ابھی بھی وہ اچھی بات ہے, وی لک ٹورڈز پیپل کہ پیپل فرینڈلی ہوں اور بہت پریشانی میں نہ ہی کسی کو ڈالیں. لیکن پھر اس کے پروز اینڈ کونس دونوں ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہمارے ہی لوگ جب باہر جاتے ہیں تو پارک بھی ٹھیک کرتے ہیں, روڈ کراس بھی دھیان سے کرتے ہیں, لال لائٹ کو بھی کراس نہیں کرتے بے شک اکیلے ہوں سڑک پہ. لیکن یہاں پہ دو چیزیں, ایک تو چلان کم ہے اور دوسرا یہ کہ ہمیں کوئی روکے گا نہیں, ہمیں کوئی پوچھے گا نہیں, اس لیے بھی ہم بہت زیادہ وائلیشن کرتے ہیں. وینش ابھی صبح جس ٹائم پہ ہم لوگ آ رہے ہوتے ہیں اس ٹائم پر ہائی وے کراس کر رہے ہوتے ہیں لوگ, حالانکہ برج بالکل ساتھ ہوتا ہے وہاں پہ. اور رمضان کی لاسٹ ویک میں بڑا انفارچونیٹ واقعہ جو میں نے خود وٹنس کیا, خاتون تھی روڈ کراس کری تھی, میرے سامنے والی گاڑی تھی, سو وہ کیونکہ وہ روڈ کے بالکل بیچ میں رک گئی اور پھر ہائی وے پہ آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے چلنا کب ہے, رکنا, اور پھر گاڑی چلانے والے آپ کی اتنی سپیڈ ہے آپ کیسے بریک اچانک سے لگا دیں گے. سو جو سامنے والی میرے آگے والی گاڑی تھی, میری گاڑی بالکل پیچھے تھی, تو انہوں نے ان کو ہٹ کیا, 3 کلابازی انہوں نے ہوا میں کھائی اور وہ گری اور اسی ٹائم پر جو ہے ان کا سر پھٹا ہے اور بہت برا حال. تو آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ کہ میں نے گاڑی میں ڈالا کیونکہ سانس چل رہی تھی, تو آئی تھاٹ کہ کسی طرح پہنچا دوں. پہنچایا جب تک پہ جیسے ہی وہاں پر پہنچے تو ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی. وہ گاڑی میں ہی میری راستے میں انہوں نے 3 ہچکیاں لی ہوئی تھی. تو یہ ریسنٹ ایک واقعہ میں بتا رہی ہوں. تو میں حیران ہوتی ہوں اس بات پہ کہ اپنی جان کی پرواہ تو کرنی چاہیے نا. ساری غلطی آپ گاڑی چلانے والے پر بھی نہیں رکھ سکتے, لیکن اگین گاڑی چلانے والوں کو بھی بہت مرتبہ سوچنا چاہیے کہ برج کے ہوتے ہوئے آپ رولز ہی نہیں فالو کر رہے. آپ کی بالکل بات ٹھیک ہے. دیکھیں اس میں نا سب پہ رسپانسبلٹی ہے. جو گاڑی چلا رہے ہیں ان کا بھی کام ہے کہ وہ آرام سے چلائیں, دیکھ کر چلائیں, تیز مت چلائیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ جو ہر بندے کو نہ صرف اپنی سیفٹی کا خیال کرنا چاہیے, اس کو دوسرے کی سیفٹی کا بھی خیال کرنا چاہیے. اگر آپ ایکسیڈنٹس کو اسٹڈی کریں جو کہ ایز ٹریفک پولیس ہم کرتے ہیں, کئی ایکسیڈنٹس دوسرے لوگوں کو بچاتے ہوئے ہو جاتے ہیں, اور جو بچا رہا ہوتا ہے اس کی گاڑی الٹ جاتی ہے یا اس کی بائک الٹ جاتی ہے اور وہ مر جاتا ہے, اور ظاہر ہے جس کو بچا رہا ہوتا ہے کٹ تیزی سے کرتا ہے تاکہ یہ بچ جائے. نیومرس ایسی سٹوریز آپ خود بھی سنتے ہوں گے کہ جو غلطی کر رہا ہوتا ہے اس کو بچاتے بچاتے جو بندہ صحیح آ رہا ہوتا ہے وہ حادثے کا شکار ہو جاتا ہے. اور میں ہمیشہ سب کو کہتی ہوں, ابھی ہم ہیلمٹ کی ڈرائیو کر رہے تھے تو اس پہ لوگ بڑا کرٹیسائز بھی کرتے ہیں کہ جی موٹر سائیکل ہے, غریب بندے کی سواری ہے. کوئی بھی موٹر سائیکل 60-70 ہزار سے کم نہیں ہے. اب تو 1.5-2 لاکھ کی ہے, بہت مہنگی ہے. اور ہیلمٹ جو ہے 1500 سے 2000 کے. اور اگر آپ بائک لے لیں تو ہیلمٹ بائک کا پارٹ ہے. اور دوسری بات ہے کہ وہ ہمارا تو فائدہ نہیں ہے آپ ہیلمٹ پہنے, آپ کا فائدہ, اگر آپ گرتے ہیں آپ بچ جاتے ہیں. تمام موٹر سائیکل ریلیٹڈ اموات جو ہوتی ہیں وہ ہیڈ انجری سے ہوتی ہیں, اور جس نے بھی ہیلمٹ پہنی ہوتی ہے, ہمارے سامنے ہزاروں لوگ ہیلمٹ پہن کے بائک سے گرتے ہیں, وہ بچ جاتے ہیں. ان کا بہت زیادہ چانس ہے کہ وہ بچ جائیں گے. اور جو بغیر ہیلمٹ کے گرتے ہیں ینگ لوگ جو ہیں وہ اسی وقت ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, اور بڑا افسوسناک ہے یہ. اور پھر ہم ہیلمٹ پہ بڑی سختی کرتے ہیں, ہم اب تو بہت سختی کرتے ہیں, ہم بالکل روک کے فائن کرتے ہیں, چاہے کوئی ہمارے سے لڑائی کرے جو بھی کرے. سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ آپ کی سیفٹی ہے, بالکل یہ تو آپ کی اپنی سیفٹی. اور دنیا میں کہیں آپ کو پتا ہے موٹر سائیکل تو کیا, سائیکل کو ہی بغیر ہیڈ گیئر کے آپ کو چلانے نہیں دیتے. اور ہمارے یہاں یہ کہ ہم سیفٹی کا واقعی دھیان نہیں رکھ رہے, نقصان حالانکہ اٹھا رہے ہیں, پھر بھی سمجھ ہی نہیں رہے. پتہ نہیں کون سی جلدی ہوتی ہے کہ بس ہیلمٹ نہیں پک کیا گھر سے, ہم نے خام خواہ نکل کے پھر ہم وہ ہیلے بہانے نہیں, میں تو بس یہیں سے دہی لینے جا رہا تھا, میں تو یہی کرنے جا رہا تھا, میں تو پچھلی گلی سے نکلا تھا. کافی انکاؤنٹر ہوتے ہیں, بہت زیادہ ٹریفک پولیس میں بہت زیادہ کنفرنٹیشن ہوتی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ نے تو صرف وائلیشن پہ ہی روکنا ہے اور اس کو آپ نے پھر چلان بھی کرنا ہے, تو فائنینشیل بھی اس کا ہوتا ہے, تو لوگ آگے سے کئی دفعہ بہت زیادہ لڑائی کرتے ہیں. ابھی ہمارے وارڈن بھی کئی دفعہ ایکسیس کر جاتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ ہم میں غلطی نہیں ہے, اور ہم ان کو ریپیٹڈلی, اگر ابھی بھی آپ میرا جو ٹریفک پولیس کا گروپ ہے تو اس پہ پن میسج یہ ہے کہ مس بہیو مت کریں, سخت مت بولیں. اگر کوئی آدمی آپ سے بدتمیزی کرے اپنے انچارج کے پاس لے جائیں, پولیس اسٹیشن لے جائیں, لیکن خود اس کو جواب مت دیں, خود بدتمیزی مت کریں. لیکن اصل سمجھنے کی بات ہے کہ ٹریفک پولیس آپ کو جو بھی کہہ رہی ہے اس میں ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹریفک پولیس کو چلان میں سے 1% کا حصہ بھی نہیں ملتا. ہم اس پہ ہوتا ہے کہ جیسے نا عید سے پہلے یا چاند رات پہ بھی یا سمٹائمز نیو ایئر پہ بھی نا ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ جگہ پکٹس لگی ہوتی ہیں, بہت زیادہ جگہ روکا جا رہا ہوتا ہے اور چلان ہو رہا ہوتا ہے. کہتے ہیں ٹارگٹ دیا ہوگا ان کو, ٹارگٹ اچیو کریں. یہ کیا کہانی ہوتی ہے, ٹارگٹ ملا ہوتا ہے؟ کوئی ٹارگٹ نہیں ہوتا. بڑا میں آپ کو ان آل آنیسٹی بتا رہی ہوں, پوری پنڈی کے جو 5000 کلومیٹر کے اوپر ٹریفک پولیس کا ہوٹا سے لے کے ٹیکسلا تک چل رہی ہے, اس کو میں ہی بتاتی ہوں اور میں ہی ان سے پوچھتی ہوں کہ کیا آپ کر رہے ہیں. کوئی ٹارگٹ نہیں ہوتا. دیکھیں
ہماری پنڈی کے اندر جیسے اگر آپ سے بات کروں تو بہت زیادہ وائلیشن ہے. اگر ہم کسی سگنل پہ کھڑے ہوتے ہیں وہاں دیکھتے ہیں تو 90% بندے نے ہیلمٹ نہیں پہنا. آپ کے سامنے کھڑے ہوئے وہ دیکھ رہے ہیں پولیس والا کھڑا ہوئے 20-30 موٹر سائیکل رانگ وے پہ آ جاتے ہیں. مین سڑکوں پہ جہاں بچے گزر رہے ہیں, عورتیں گزر رہی ہیں, بوڑھے گزر رہے ہیں, عام عوام گزر رہی ہے, لوگ دفتر آ رہے جا رہے ہیں مجبوری اپنی کسی میں نکلے میں, اسپیڈنگ ایک بندہ کر رہا ہوگا اور ان سب کو کٹ کرتا ہوا پوری سڑک کے اوپر خوف پھیلاتا ہوا جا رہا ہوگا. تو ہمارے جو وارڈنس کھڑے ہیں پھر ہم ان سے کہتے ہیں آپ یہ چیزیں روکیں. اگر آپ کے سامنے چلان ہو رہا ہے آپ اس کو روکیں. اور آپ نے عید پہ بات کی, اگر آپ دیکھیں اللہ کا بڑا احسان ہے, اللہ کی مہربانی ہے, اس عید پہ ہمارا کوئی حادثہ نہیں ہوا پنڈی کے اندر. ورنہ آپ پچھلی عیدوں پہ نکال لیں, ون ویلنگ کے دوران کتنے لڑکے مر جاتے ہیں, اوور اسپیڈنگ کے دوران کچلتے ہوئے لوگوں کو نکل جاتے ہیں. جو ہم ناکے لگاتے ہیں, پکٹس لگاتے ہیں, وہ ٹریڈیشنلی ان پوائنٹس پہ لگاتے ہیں جہاں پہ یہ وائلیشنز ہوتی ہیں, اور پھر ہم بڑا سخت ایسی وائلیشن پہ کریک ڈاؤن کرتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ امن امان سے دن گزر جائے, خوشی کا دن ہے, سکون سے سب کا گزرے, کسی کے گھر میں بھی کوئی خدا نہ خواستہ ڈیڈ باڈی نہ جائے اس دن. اس چاند رات پہ آپ اگر ہمارا سوشل میڈیا پیج دیکھیں, آئی واز آؤٹ ان آل مارکیٹ, الحمدللہ ہمارا کوئی ون ویلنگ میں حادثہ نہیں ہوا, کوئی گاڑی کسی کو ٹکر مار کے نہیں گئی. پنڈی کے اندر کتنی عیدوں بعد ہوا ہے کہ کوئی پبلک سروس وہیکل الٹی نہیں جس میں ڈیتھ ہو گئی ہو. اور یہ چیکنگ سے اور روک تھام سے اور وائلیشنز کو کرب کرنے سے ہی لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ ان کی سیفٹی کے لیے, ان کی سیفٹی کے لیے, کسی اور کا کیا فائدہ ہے. اور یہاں پہ میں یہ مینشن کرنا چاہوں گی کہ اکثر لوگ جو پھر پروپیگنڈا کرتے ہیں, سوشل میڈیا کا ٹائم ہے, کوئی کچھ بھی کہہ دیتا ہے اٹھ کے, وہ کہتے ہیں جی کہ چلان کریں ان کا. آن ریکارڈ میں آپ کو بتاؤں کہ ٹریفک پولیس کو نہ صرف پنڈی میں, پنجاب میں, اور آئی ڈونٹ تھنک ایلس ویئر بھی, ٹریفک پولیس کو راولپنڈی یا پنجاب کے اندر چلان کے اندر سے 1 روپیہ نہیں ملتا. ہم 1 چلان کریں یا ہم 100 چلان کریں, اٹ ڈائریکٹلی گوز ان گورنمنٹ ایکسچیکر, وی ڈونٹ گیٹ اینی شیئر ان اٹ. اوکے, تو ہم جو چلان ہوللی سوللی کرتے ہیں, چاہے وہ ہمارا وارڈن 1 چلان کرے, 100 چلان کرے, 1000 چلان کرے, وہ وائلیشن کو ہی روکنے کے لیے کرتے ہیں. ہمارے وارڈنس کو بالکل ٹارگٹ ملتا ہے, اور وہ یہ ملتا ہے کہ ہم تمہیں نہ دیکھیں کہ آپ چوک میں کھڑے ہوئے اور آپ کے سامنے کوئی الٹا آ رہا ہے یا بغیر ہیلمٹ کے گزر ہے یا اوور اسپیڈنگ کرتا ہوا گزر ہے, کیونکہ ٹریفک وارڈن کا کام ہے ان ٹریفک وائلیشنز کو روکنا. بالکل ایسا ہی, اور پھر وہ ڈیوٹی پہ, اور پھر عوام کو بھی ایک تو غلطی کی اوپر سے آپ کو کوپریٹ کرنا چاہیے, بدتمیزی نہیں کرنا چاہیے. عید کا دن ہو, کچھ بھی ہو, ویسے بھی ادروائز بھی لوگ اپنی ڈیوٹی کرنے, اس خوشی کے موقع کو, ہر چیز کو چھوڑ کے وہاں پر ہوتے ہیں. آپ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, ہم تو پولیس کا تو دیکھیں کام ہے, ہم تو جس دن اچھا دن ہوتا ہے ہماری چھٹی نہیں ہوتی, عید پہ بھی نہیں ہوتی, 14 اگست, شب رات, ہماری تو سب جس دن ڈیوٹی اسی دن ڈیوٹی ہوتی ہے جس دن خوشی کا دن ہوتا ہے لوگوں کے لیے, ڈبل ڈیوٹی ہوتی ہے. سب سے زیادہ حادثے بھی انفارچونیٹلی ہماری کنٹری میں خوشی کے دنوں میں ہوتے ہیں, کیونکہ لوگ سمہاؤ اپنی خوشی کو انسیف طریقوں سے منانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کو بتاؤں, رمضان کی میں آپ کو ایگزامپل دوں, ہمارے ساری افطاریاں سڑک پہ ہوئیں, کیونکہ ادھر سے افطاری ہوتی ہے, ادھر سے لڑکے ون ویلنگ کرنا شروع کر دیتے تھے. تو ہماری ون ویلنگ اسکواڈز اور ہم سارے ان کو روک رہے ہوتے تھے کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں, ان کو چلان بھی کیا, ان پہ FIRs بھی دی, سب کچھ کیا. اسی طرح سے شب رات آتی ہے, عید آتی ہے, کچھ بھی ہوتا ہے, رات کو ون ویلنگ, اوور اسپیڈنگ شروع ہو جاتی ہے, فاسٹ ڈرائیونگ لوگ کرنا شروع کر دیتے ہیں, بسوں میں اوور لوڈنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں, پبلک سروس وہیکلس کی چھتوں پہ سستے کرائے دے کے بٹھانا شروع کر دیتے ہیں, اور انفارچونیٹلی جو ہمارے خوشی کے تہوار ہیں وہ حادثوں کی نظر ہو جاتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو ابھی تو ہم اس پہ بڑا فوکس کرتے ہیں, اور اسی وجہ سے یہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ یہ جو ابھی ہماری عید گزری ہے, رمضان گزرا ہے, اس میں پنڈی کے اندر کوئی ایسا الحمدللہ کرے آگے بھی سچویشن ایسی ہی رہے. یہ جو ایک وائب کریٹ ہو جاتی ہے نا کہ اچھا چیزیں بہتری کی طرف ہیں, لوگ ذرا انڈرسٹینڈ بھی کر رہے ہیں, وائلیشنز نہیں کر چیزیں باقی اس طرف جائیں بھی نہیں. ہم چھوٹی سی بریک کی طرف پڑھیں گے, بریک سے واپس آ کے ہم یہ سوال بھی رکھیں گے جو ابھی انہوں نے کہا نا کہ اچھا جب بھی کوئی ایسا موقع آتا ہے, عید, شب رات, کوئی ایسا موقع, تو وہ ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں. کتنی عیدیں فیملی سے دور, ٹھیک ہے, شام کو گھر جاتے ہیں, ادروائز بھی آپ اس دن پہلے ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں. سو یہ جو ایک فیلنگ ہوتی ہے, اس پر بھی ایک کامنٹ لیں گے, لیکن اس بریک کے بعد رہیے ہمارے ساتھ. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. گیٹ یور روز کا ڈوز, جو دے آپ کو انرجی, وائٹلٹی اور بون اسٹرینتھ. گیو یور بیسٹ ہر روز. سینسٹیوٹی کی وجہ سے لوگ اپنی عادتیں بدل دیتے ہیں, لیکن یہ اس بات کا حل نہیں ہے. یوز دا رائٹ پروڈکٹ, نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. گیٹ یور روز کا ڈوز, جو دے آپ کو انرجی, وائٹلٹی اور بون اسٹرینتھ. گیو یور بیسٹ ہر روز.
न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। अब ना फसाना, अपनी है कहानी, सबको है सुनानी, अपनी जुबानी। एक है अदाकार, दूजा बेकार, डीजे पे तो है बस उर्दू ही सवार। अम्मा पे तीनों को बयाने का बुखार, और इनमें भरी है लालच बेशुमार। यहाँ मिलेंगे सब रंग हमारे संग, ऐसे ना दूर जाइए। मिल गया एंटरटेनमेंट का खजाना, अब अंदर तशरीफ लाइए। तुम्हारे चेहरे की पसमानदगी बताती है कि तुम इस इलाके से नहीं हो। इस साफ जाहिर है चौधरी फलक शेर बिफर गया होगा, अब नहीं छोड़ेगा उसको। उस निकम्मे न्योले के जरिए चौधरी फलक शेर उस पहलवान नामी सांप का सर कुचल के रख देगा। काके पहलवान ने क्या जबरदस्त खाड़ा तैयार किया है। असलम पहलवान अपना 2 लाख रुपया नहीं लेगा जी। मुझे तो लगता था मैं तुम्हारी मोहब्बत की आरज़ू अपने दिल में लिए इस दुनिया से रुखसत हो जाऊंगा। कसम खा के तू किसी लड़की से मीटिंग के लिए तो नहीं जा रहा? तो कैसी बातें करी है तू नब्बो? मोहब्बत हो गई है मुझे तुमसे। असलम का गाँव न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। वो टाइटैनिक जहाज भी इन्होंने ही बनाया था। अच्छा ना बताए, नजर लग जाती है। 60 लाख दूंगा, इसमें डॉलर भी है। कोई अपना घर है, यहाँ पे मेरा मतलब कोई गैर महफूज नहीं है ये जेवर। मनूर चल तू अपना फोन अपने पास रख, ये भी रख। दादी आप कहाँ थे? मैं आपको काफी देर से ढूंढ रहा था। आपकी हॉबी क्या है? चाबी, उससे मैंने करोड़ों रुपया लेना है। अजय इस बात का हार्ट दे के वर्ल्ड को लो कौन डरे। लंबी जुदाई काले पीले जुल्फों के फंदे न डालो। दुबई नहीं है, ये हमारा मुल्क पाकिस्तान है। अच्छा वेलकम बैक जी। बिनेश फातिमा हमारे साथ मौजूद है और बहुत मजे की उनसे बातचीत हो रही है। बड़ा अच्छा लगता है। मैं तो बड़ी एक वो होता है ना शुएब, हम ओवरऑल देख रहे होते हैं जब हमारी खवातीन आगे बढ़ रही होती हैं और उसके साथ साथ ये है कि एक लीडिंग पोजीशन पे होती है। ट्रैफिक ऑफिसर फर्स्ट टाइम खातून का इस पोस्ट पे पहुंचना। हाँ, और शुएब सबसे मजे की बात ये होती है उसके अंदर कि वो बता रही होती है कि क्या करना है, वो ऑर्डर दे रही होती है ना कि ऑर्डर ले, और वो इतने अच्छे तरीके से चीजों को मैनेज कर रही होती है। जिस तरह से ब्रेक से पहले भी हम लोग ये बात जरूर कर रहे थे कि किस तरह से ईद के मौके पर रावलपिंडी की ट्रैफिक वो कंट्रोल रही, किस तरह से हादसात जो हैं वो कम हुए वहां पर, बल्कि कोई हादसा ऐसा सच रिपोर्ट नहीं हुआ। और वो यही था कि जो हमारे ट्रैफिक पुलिस थी वो रोड पर थी। लेकिन शुएब क्या ही होता है, ईद का दिन हो, सब अपने अपनों के साथ हैं, लेकिन
کوئی ایسے لوگ بھی ہیں جو آپ کے محافظ بن کر اپنوں سے دور ہیں لیکن وہ سڑک پر آپ کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. تو بنش کتنی عیدیں ایسی گزری آپ کی جو ڈیوٹی پہ گزر گئی, گھر والوں سے دور ہوگی, اور پھر گھر والوں کا گلا ہوتا ہے اس میں کوئی؟ گلا تو دیکھیں ہوتا ہے. پولیس میں آپ جتنے بھی لوگوں سے بات کریں گے, ہمارے دوست اور ہمارے جو رشتہ دار ہوتے ہیں نا, ان کا تھوڑا سا رہتا ہے کہ آپ ہمیں اتنا ٹائم نہیں دیتے کیونکہ ہمارا کام اس طرح کا ہے. پھر جو سب سے بڑا ہوتا ہے کہ ہم کبھی اپنا ڈے پلان نہیں کر سکتے. آپ کا جب دن شروع ہوتا ہے, جس کی کوئی ورکنگ آورز ریگولیٹڈ ہوتے ہیں, وہ کمٹ کر سکتے ہیں کہ اچھا شام میں آپ سے مل لیں گے, یا رات کو آپ کو ٹائم دے دیں گے, یا ویکینڈ پہ آپ کے ساتھ جو کمٹمنٹ ہے وہ کوئی. میں تو ہمیشہ کبھی کمیٹ ہی نہیں کرتی, کیونکہ جس دن آپ کوئی کسی کو کہہ دیں نا کہ آج ہم آپ کو, اس دن کوئی ایسا کام آتا ہے کہ آپ پورا دن سوری کہتے ہوئے گزرتا ہے کہ سوری یہ ہو گیا, سوری. تو وہ ظاہر ہے لوگ تھوڑا دوست خفا ہوتے ہیں. فیملی تو انڈرسٹینڈ کرتی ہے, ان کو اب تک عادت ہو گئی ہے کہ کس طرح کی ہماری جاب ہے. الٹا وہ بیچارے جب ہمیں کہیں انوائٹ کرتے ہیں تو وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ سوری آپ کو تنگ کر رہے ہیں. لیکن یہ کہ ہماری بڑی اچھی جاب ہے. میں ہمیشہ کہتی ہوں, میں ہر دن اللہ کا بڑا شکر کرتی ہوں کہ آئی ایم ان دس پروفیشن. مجھے بہت اچھا لگتا ہے, مجھے یہ نوکری بہت اچھی لگتی ہے, مجھے اپنا کام بہت سیٹسفیکشن دیتا ہے, تو مجھے کوئی ریگریٹ نہیں. زبردست. آئی تھنک یہ پیشن ہے جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, پھر پروگریس بھی تو آتی ہے. مجھے بالکل ریگریٹ نہیں ہوتا کہ اچھا کام زیادہ ہو گیا, یا رات نکل گئی, یا عید نکل گئی. میں جھوٹ نہیں بولوں گی, میں بڑا خوش ہو کے کرتی ہوں. You always wanted to be at this place where you are now? ایبسلیوٹلی. میں جب بھی پروفیشن کا, جب میں نے سوچا تھا نا کہ اب میں نے یونیورسٹی ختم ہو رہی ہے اور اب کسی پروفیشن میں آنا ہے, تو میں پولیس میں ہی آنا چاہتی تھی. اور اللہ کا بڑا احسان ہے کہ میں آ بھی گئی, اور مجھے اتنی ہی اچھی لگی جتنی پہلے آنے سے پہلے لگتی تھی. چیلنجنگ ہے ابھی بھی آپ کی جاب بینگ اے فیمیل؟ بیکاز نہیں, ناٹ بینگ اے فیمیل نہیں ہے چیلنجنگ. بینگ اے فیمیل بالکل چیلنجنگ نہیں ہے. ہمارے سینئرز بڑے سپورٹیو ہیں, پبلک بہت سپورٹیو ہے, کانٹری ٹو دا جو لوگ سوچتے ہیں نا کہ اگر آپ خاتون ہیں اور آپ آئیں گی اور آپ کو لوگ کیا کہیں گے. پبلک بہت سپورٹیو ہوتی ہے, اتنی خوش ہوتے ہیں لوگ جب ہمیں پوسٹنگز پہ دیکھتے ہیں, اتنی زیادہ مدد کرتے ہیں. میں تو جہاں پہ بھی جاتی ہوں, لوگ بیٹا بیٹا کر کے ہر چیز میں سپورٹ, چاہے وہ ٹریڈ یونینز ہو, چاہے وہ مولوی حضرات ہوں, چاہے وہ جنرل پبلک ہو, پاپولیشن ہو. مجھے تو ہر پوسٹنگ میں بڑی سپورٹ ہے. اسپیشلی اینٹی انکروچمنٹ کے ٹائم پہ کہتے ہیں دینش ہی لیڈ کریں, آپ سے بہتر لیڈ کر لیں گے. آپ یقین کریں, جب اینٹی انکروچمنٹ تھی تو جو ٹریڈ یونینز ہیں, میں ان کو بھی اتنا شکریہ ان کا ادا کروں گی یہاں پہ. وہ جو بڑے بڑے انکل ہوتے تھے جو ٹریڈ یونین, وہ خود آ کے بتاتے تھے کہ ایسے کر لیں. اور الٹا جو کوئی ایک آدھ دو بندے بیچ میں پرابلم کریٹ کر رہے ہوتے تھے, ان کو میں نے تو کبھی مینج بھی نہیں کیا, ان کو ہم انہیں کو بتاتے تھے کہ یہ مسئلہ کریں, اور وہ خود اس کو اپنی طور پہ ہمارے لیے ہینڈل کرتے تھے. تو میرا تو پبلک کے ساتھ بھی ڈیلنگ بہت, اپنی ساری, مجھے اٹس مائی 8th year in service now, ایکٹیو آپریشنل پوسٹنگ میں رہی ہوں تھرو آؤٹ, بڑا اچھا رہا ہے. یہ بھی تو پھر ایک آرٹ ہے نا پبلک کے ساتھ ڈیل کرنا, بیکاز آپ ہر چیز ڈنڈے کے زور پہ بھی نہیں کروا سکتے. میرا تو بڑا فرم بلیو ہے, پولیس میں آ کے زیادہ ہو گیا کہ زیادہ تر لوگ اچھے ہوتے ہیں. دیکھیں آپ کو پرابلم کریٹرز اور ٹرولز اور بلیز ہر جگہ ملتے ہیں, پولیس میں بھی. لیکن ایز اے پولیس آفیسر آئی ہیو میڈ اٹ اے پوائنٹ دیٹ آئی نیور گیو ان ٹو بلیز. اگر مجھے لگتا ہے کوئی بندہ کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کے مجھے بلی کرنے کی کوشش کر رہا ہے, تو میں بالکل بلی نہیں ہوتی. میں بالکل I take him heads on. I take them heads on. I don't listen to them, and I am very stern with them also. And I tell them that you are trying to bully me and you are trying to create a nuisance value, and I will not let it be. کیونکہ وہ ایک دو ہوتے ہیں, وہ زیادہ نہیں ہوتے, کم ہوتے ہیں. اور یہ جو ہوتا ہے نا کہ نہیں بس ٹھیک ہے خاموش رہوں اور بس سائڈ پہ ہو جائے, اوائڈ کروں, اسکپ کروں سچویشن کو, نو, فیس کریں. مجھے لگتا ہے ویئرنگ یونیفارم, ہم بلیز کو الاؤ نہیں کر سکتے کہ جب ہم ایک ٹھیک کام کر رہے ہیں تو اس میں وہ ہرڈلز کریٹ کریں. اور دیکھیں یہ کانفیڈنس بھی آپ کو تب آتا ہے جب 100 لوگ آپ کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اور صرف 2 لوگ آپ کو تنگ کر رہے ہوتے ہیں, پھر یو کین ٹیک دیم ہیڈ آن. کہ میں ایک تو صحیح کام کر رہی ہوں, اور دوسرا ہے کہ سسٹم میرے ساتھ ہے, وہ پورا سپورٹیو سسٹم میرے ساتھ ہے, تو لیٹس ڈو اٹ. اچھا بات ہے کمرشل جو ڈرائیونگ کی طرف آپ لوگ قدم بڑھایا ہے کہ خواتین کو کمرشل ڈرائیور کا لائسنس دلوانا, اس کی ضرورت ٹریننگ اینڈ ایوری تھنگ. نارملی ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں اس کا رجحان نہیں ہے اتنا, ٹرک ڈرائیور یا ایکسکیویٹر یا بڑی بڑی مشینری جو ڈرائیو کر رہی ہوتی ہیں, آپریٹ کرتے ہیں, وہ خواتین نہیں ہوتی ہیں. ہاں ہم نے تھر میں دیکھا تھا, تھر کول پروجیکٹ میں خواتین کو ہم نے دیکھا تھا ڈرائیو کرتے ہوئے, بٹ اسٹل ڈمپرڈ, یس, لیکن ادروائز نہیں ہے. سو اس کا انیشیٹو جو لیا, واٹ واز دا آئیڈیا بیہائنڈ دس؟ آئیڈیا اس میں یہ تھا کہ میڈم سی ایم کا ایک بڑا میسو پروجیکٹ ہے محفوظ پنجاب کا, جس کے اندر سٹارٹنگ یہاں سے ہوئی تھی کہ جو اسکول گوئنگ بچے ہیں ان کی سیفٹی کو ہم انشور کریں. اسی طرح اسموگ اور بڑا کچھ اس کے اندر ہے.
ہم نے یہ سوچا کہ کتنا ہی اچھا ہو کہ جو خواتین ہیں وہ بچوں کی جو وینز ہوتی ہیں ان کو ڈرائیو کریں اور ان کو اسکول چھوڑیں اور ان کو لیں. پھر ہم نے دیکھا یہ کیوں نہیں کرتی, اور وہ تو کمرشل وہیکلز ہیں, خواتین کے پاس کمرشل لائسنسز ہی نہیں ہیں. پھر ہم نے اپنے ڈرائیونگ اسکول کے اندر یہ پروگرام لانچ کیا. پہلے ہم نے اپنے 5 ڈرائیونگ اسکولس کو امپروو کیا. اس کے اندر ہم پراپر ٹرینڈ انسٹرکٹرز ہم نے انٹروڈیوس کرائیں جو کہ فیمیلز ہیں, اور وہ عورتوں کو ڈرائیونگ کی ٹریننگ کراتی ہیں. پھر بھی ہمارے نمبرز اتنے انکریز نہیں ہو رہے تھے, تو ہم نے سوچا کیوں لوگ ہمارے پاس نہیں آ رہے, ہمارے تو چارجز بھی اتنے کم ہیں, اتنی اچھی ہم نے فیسلٹی بنا دی ہے. اینڈ دین وی ریئلائز کہ اگر ڈرائیونگ اسکول میں بھی ایک عورت نے سیکھنے آنا ہے تو پہلے وہ کسی کو بھائی کو کسی کو ریکویسٹ کرتی ہے کہ مجھے لے جاؤ, پھر وہ اس کو کہتی ہے مجھے واپس لے آؤ, تو دیٹ از ناٹ پاسبل فار دیم. تو ہم نے اس کا یہ حل نکالا کہ جو اسکول کالجز ہیں عورتوں کے, جیسے کہ اسکاؤٹس پروگرام جہاں پہ ہوتا ہے, یا جو فیمیل کالج یونیورسٹیز ہیں وقار النساء فاطمہ جناح, ہم نے اپنے ڈرائیونگ اسکول پروگرام ادھر لانچ کر دیے کہ اپنے کالج میں ہی یا یونیورسٹی میں ہی آپ سیکھیں. اس سے ہمارے نمبر جو تھے سگنیفیکینٹلی امپروو ہو گئے. جہاں 20-30 عورتیں آنی تھیں وہاں 150-200 آنا شروع ہو گئیں. جب ہمارا یہ ٹرینڈ بن گیا اور ہماری فیمیل انسٹرکٹرز بھی کانفیڈنٹ ہو گئی, تو ہم نے اپنی فیمیل انسٹرکٹرز کو ٹریننگ کروائی ہے اب LTV یعنی کمرشل وہیکلز میں. اور اب ہم خواتین کو کہہ رہے ہیں کہ آپ سٹی ٹریفک پولیس راولپنڈی سے آ کر کمرشل ڈرائیونگ سیکھیں اور لائسنس لیں, تاکہ آپ لوڈنگ وہیکلز, پک ڈراپ وہیکلز یہ چلا سکیں اور روزگار ارن کر سکیں اپنا. اٹس ویری نائس. اچھا, اس میں یونیورسٹیز کے علاوہ جس طرح 5 سینٹرز آپ بتا رہے ہیں ڈرائیونگ اسکولز ہیں, اگر لوکیشنز بتا سکیں, اور جن لوگوں کو نہیں پتا جو کہ راولپنڈی میں رہتے ہیں یا آس پاس رہتے ہیں, اور ان کو واقعی یہ ہوتا ہے کہ اچھا میں سیکھنا تو چاہتی ہوں لیکن کہاں جاؤں سیکھنے کے لیے, سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایکسپینسو بھی لگ رہا ہوتا ہے, تو آپ نے خود کہا کہ ریزنیبل بھی ہے, تو اف یو کین گائیڈ دیم کہ اچھا یہ سینٹرز ہیں, یہاں پہ آپ جا سکتے ہیں اور اس طرح سے آپ سیکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کو چارجز کا بتاؤں. جو کمرشل ڈرائیونگ اگر آپ باہر سے سیکھتے ہیں تو وہ 60-65 ہزار روپے یا 50,000 اس طرح ڈیپینڈنگ آن دا ڈرائیونگ اسکول ہے. ہم 7,000 میں آپ کو کمرشل ڈرائیونگ سکھاتے ہیں. اسی طرح جو ڈرائیونگ آپ کو سکھاتے ہیں آپ کے سامنے ڈرائیونگ اسکول, وہ 30-35-40 ہزار لیتے ہیں 15 ڈیز کے. ہمارا ڈرائیونگ 5,000 روپے میں ہے اور موٹر سائیکل ڈرائیونگ 3,000 روپے میں. سملرلی ہمارے پاس اسٹیٹ آف دا آرٹ الیکٹرک اسکوٹیز ہیں جو ہم آپ کو چلانا سکھاتے ہیں. ہمارے جو انسٹرکٹرز ہیں دے آر ٹرینڈ, ان کے پاس ٹرینر سرٹیفکیٹ موجود ہے. دے آر پراپر ٹرینڈ کہ کسی بندے کو گاڑی کیسے چلانا سکھانی. اب مجھے بھی چلانی آتی ہے, آپ کو بھی آتی ہے, بٹ آپ سکھا نہیں سکتے. سکھانے والے بندے کی ایک پوری ٹریننگ ہے, اس کا پورا ماڈیول ہے, اس میں تھیوری کی کلاسز ہیں, اس میں باقی ہیں. اسی طرح اگر آپ گاڑی چلانا سیکھ لیتے ہیں, کئی لوگوں کو ریورس میں ایشو رہتا ہے, پارکنگ نہیں آتی, تو پھر ہمارے اسپیشلائز کورسز ہیں جو 5,000 میں 3 ڈیز ہیں. ریورس ٹریننگ کا ایک علیحدہ کورس ہے, ہم آپ کو اس میں صرف ریورس کرنا سکھاتے ہیں. پھر دیر از اے پارکنگ ٹریننگ کا اسپیشلائز کورس جس میں ہم آپ کو مختلف جگہوں پہ پارک کرنا 3 دن میں سکھاتے ہیں. ہائی وے ڈرائیونگ کا کورس ہے, یعنی کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ چھوٹی جگہ رش کم جگہ پہ تو میں چلا لیتا ہوں لیکن بڑی جگہ پہ بڑی سڑک پہ میں نہیں, تو ہم 3 دن آپ کو صرف بڑی سڑکوں پہ چلواتے ہیں تاکہ آپ کو کانفیڈنس آئے. اگر کسی کو ڈرائیونگ آلریڈی آتی ہے, سیکھی ہوئی ہے, ڈیلی چلاتے بھی ہے, لیکن ریورس پارکنگ ریورس ڈرائیونگ نہیں آتی, تو وہ یہ جو اسپیشلائز کورس 3 دن کا لے سکتے ہیں, صرف 3 دن کا. آپ کو ہم اس میں ریورس کرنا, پارکنگ کرنا, ہائی وے ڈرائیونگ, اور ایک بڑا امپورٹنٹ کورس ہے 3 دن کا جس میں ہم آپ کو پوری میکینیکل ٹریننگ دیتے ہیں کہ ٹائر کیسے چینج کرنا ہے, آئل کیسے چینج کرنا ہے, گاڑی کی کلچ بریک کا آپ کو کیسے پتا چلے ٹھیک ہے نہیں ہے, اگر آپ کی گاڑی کہیں رک گئی ہے تو فوری طور پہ چلانے کے لیے کیا کیا کرنا ہے, ٹول باکس کیسے آپریٹ کرنا ہے. تو ہم آپ کو ایک فل فلیج ڈرائیور بناتے ہیں. کوئی بھی اپلائی کر سکتا ہے 18+, کوئی بھی, اینی بڈی ہوز 18+, خواتین ہیں, مرد حضرات ہیں, سب کے لیے ہمارے 5 ڈرائیونگ اسکول ہیں. کلر سعیدہ, گجر خان, ٹیکسلا, اور راولپنڈی کے اندر ایک نیو ٹاؤن کے اندر جو ہماری ٹریفک آفس ہے اس میں, اور جو قاسم مارکیٹ میں ہمارے ٹریفک ہیڈ کوارٹرز ہے وہاں پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اور یہ کسی وقت بھی آئیں, اپلائی کریں اور سٹارٹ نیکسٹ ڈے سے آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ ہمارے فیس بک پیج پہ جائیں, سٹی ٹریفک پولیس راولپنڈی کا فیس بک پیج از ویری ایکٹیو. آپ کو کوئی شکایت ہے تب بھی, آپ کو ہم سے کوئی سروس چاہیے تب بھی, جسٹ ڈراپ ان اے میسج. وہاں پہ ہمارے نمبرز ہیں, ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں, اس کے اوپر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے وہ بھی ہمارے فیس بک کے اوپر گیون ہے, اس پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ آنا چاہیں تو آپ ہماری کسی بھی ٹریفک پوسٹ پہ آ کے بھی رجسٹر کر سکتے ہیں اور ہمارے دفتروں میں آ کے. اور پھر نیکسٹ ڈے سے آپ کی ٹریننگ سٹارٹ ہو جائے گی. مہینے میں 2 سیشنز ہوتے ہیں, ایک 1 سے 15 تک اور ایک 17 آنورڈ. تو جو بھی نیکسٹ سیشن ہوگا جس میں اس میں آپ کا ہم سٹارٹ کروا دیں. 15 days are enough. 15 ڈیز میں. اور پھر دیکھیں 15 دن میں اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ 15 دن میں آپ کو گاڑی کی تو سمجھ آ جاتی ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے میں ریورس میں کانفیڈنٹ نہیں ہوں, تو وہ 3 دن والا کریش کورس کریں. ارے واہ, تو اچھا ایک مین کورس ہے, ساتھ میں کریش کورسز بھی ہیں, جہاں پہ آپ کو لگے نا کہ اچھا نہیں مجھے پارکنگ کا مسئلہ ہو رہا ہے,
تو آپ پارکنگ والا کورس کر لیں, یہ تو بڑا ایزی ہو گیا. پھر آپ کی پارکنگ کا مسئلہ سمٹائمز یہ ہوتا ہے کہ بہت آسانی ہو گیا ہے نا, کہ آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے کچھ, 3 days and then you're good to go. اور I'm sure پنڈی میں جو 5 لوکیشن کا ذکر انہوں نے کیا تو وہ بہت سے ایریا کور کر لیتے ہیں. لائک ٹیکسلا کا مطلب ہے کہ وہاں کینٹ بھی تل سنگھ جانے تک آپ کے پاس پورا ایریا آ جاتا ہے. اس طرح ڈفرنٹ کلر سیدہ یا فور دیٹ میٹر ڈفرنٹ اور لوکیشنز کی انہوں نے بات کی, تو بہت بڑا ایریا وہ کور کر رہی ہیں. وہاں پہ جا کے آپ آرام سے سیکھ سکتے ہیں. اسکوٹیز کا رجحان کتنا ہے اسٹوڈنٹس میں, اسپیشلی فیمیل اسٹوڈنٹس میں؟ آج کل دیکھتے ہیں کہ جا رہے ہوتے ہیں نا اسکوٹیز میں, اس طرح کی ڈپینڈنسی بھائیوں پہ یا والد صاحب پہ آہستہ آہستہ کم ہو رہی ہے, which is very good. اتنا اچھا لگ رہا ہوتا ہے کہ اور بڑا ہی سیفلی وہ ڈرائیو کر رہی ہوتی ہیں. اگر آپ فیمیل امپاورمنٹ کی کہیں پہ بھی اسٹڈی کریں گے نا, تو جو ٹرانسپورٹ ہے نا, دیٹس اے بگ کنسرن. ایون جب ہم پولیس کے اندر بات کرتے ہیں کہ زیادہ خواتین آئیں, وٹ آر دا ایشوز کہ خواتین نہیں آتی, تو جو مین ایک ایشو ہوتا ہے نا کہ خواتین جوائن نہیں کرتی, وہ ٹرانسپورٹ کا ہوتا ہے. تو اس کو ہم انڈر مائن کرتے ہیں, لیکن یہ ایک بہت بڑا, اب آپ دیکھیں, آپ ایز میل مجھے بتائیں, آپ تو کب سے خود ہی آ رہے جا رہے ہوں گے, لیکن ہم جب گرو اپ کریں تو وی ور آلویز ڈیپینڈنٹ آن سمبڈی کہ ہمیں کہیں لے کے جائے. تو آدھی جگہوں پہ تو آپ اسی لیے نہیں جاتے کہ آپ کہتے ہیں میں کس کو کہوں کہ مجھے لے اور چھوڑے. تو ٹرانسپورٹ میں انڈیپینڈنس جو ہے نا, وہ ہر انڈیپینڈنس کی شروعات ہوتی ہے. اسکوٹیز کا بھی ابھی پچھلے 6-7 مہینے میں پنڈی میں بہت ٹرینڈ بڑھا ہے. ہم نے راول پنڈی ٹریفک پولیس کے اندر اپنے بجٹ سے اسکوٹیز پرچیز کی, الیکٹرک اسکوٹیز, اور اس پہ یہی ہم نے کیا کہ خواتین بچیوں کے کالجز میں جا کے, اسکولز میں جا کے ہم نے ان کو اسکوٹی چلانا سکھایا. اور پھر آپ یقین کریں گے, وہ کئی دفعہ اپنی اسکوٹی پہ آ کے ہمیں بتاتی ہیں کہ دیکھیں نا, مطلب ہم چلا رہے ہیں, بیکاز آپ کا ایک ریلیشن بن جاتا ہے نا اسٹوڈنٹ والا ان کے ساتھ, تو وہ واپس آ کے ہمیں بتاتی ہیں, اور ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ یہ ایک چینج ہے جس کے اندر وی آر پلینگ اے پارٹ. اینڈ دین جتنے بھی لوگ ارد گرد ہوتے ہیں, ان کے لیے سیف اسپیسز بھی کریٹ کریں, ان کو انکمفرٹیبل نہ کریں. اب تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں ہماری بچیاں ماشاءاللہ بہت سیفلی جا بھی رہی ہوتی ہیں اور بڑی کانفیڈنٹ ہوتی ہیں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم کہیں نہ کہیں یہ چیز ضرور آ رہی ہوتی ہے کہ انکمفرٹیبل ان کو کیا جا رہا ہوتا ہے. جیسے خلائی مخلوق کوئی چل رہی ہے یا کچھ, آپ سب مڑ کے دیکھنا, اور وہ کانشیس ہو جاتا ہے انسان. آپ خود سوچیں, آپ کہیں چل رہے ہیں, آپ کو 10 لوگ مڑ کے دیکھنا شروع کرتے ہیں, آپ بینگ اے فیمیل دونوں سائڈس دکھاؤں گی, دونوں سائڈس کی بات کروں گی. بہت زیادہ جو ہے وہ ایکنالج بھی کیا جا رہا ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بٹ اگین وہ کہہ رہی ہوں کہ جو تھوڑا بہت ایلیمنٹ یہ والا ہے, اگر وہ بھی کم ہو جائے تو واقعی جو بنش امپاورمنٹ کی بات کریے نا, ہم مزید امپاور کریں گے ہماری بچیوں کو, جو کہ بہت ضرورت ہے آج. آپ کو پتہ ہے اسی چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے راول پنڈی میں پہلی دفعہ پنجاب میں ہم نے فیمیل سرکل انچارجز کو لگانا شروع کیا ان سیکٹرز اور سرکلز کے اندر جہاں پہ ہماری خواتین کمیوٹر زیادہ تھیں. سول لائن, کینٹ, مہرآباد, مری روڈ, گجر خان. ہم نے فیمیلز کو سرکل انچارج ٹریفک کا لگایا. یعنی ہمارا جو ٹریفک سرکل ہے, شی واز لیڈنگ اٹ ان دا مارننگ شفٹ. اور اس میں کیا ہوا, پھر ہم نے سملرلی جو لیڈی ٹی ایس تھیں, پہلے ان کو ہوتا تھا ہمیں آفس پوسٹنگ دے دیں ہمیں اندر, ہم نے سب لیڈی ٹی ایس کو کہا کہ نہیں, آپ کی سڑک پہ زیادہ ضرورت ہے, آپ سڑک پہ وزٹ. ابھی اگر آپ پنڈی میں جائیں دن کے ٹائم, جس وقت زیادہ عورتیں نکل رہی ہوتی ہیں, جو ہماری ایوننگ تک چلتا ہے 3-4 بجے تک, 5 بجے تک, آپ کو ہماری ہر مین سڑک کے اوپر فیمیل سرکل انچارج بھی کھڑی نظر آئے گی, اور فیمیل ٹریفک وارڈنز بھی کھڑی نظر آئیں گی. تو جو اس کا آئیڈیا یہ تھا کہ جو ہماری خواتین گاڑیاں چلا رہی ہیں, جب ان کو ایک فیمیل پولیس سڑک پہ کھڑی ہوئی نظر آئے گی تو ان کو ایک سینس آف سیفٹی ہوگا, اور جو ہراسرز ہیں یا بلیز ہیں جن کو آپ مینشن کر رہی ہیں, دیٹ از اے بگ ریالٹی آف آر روڈز, وہ بھی تھوڑا سا رہیں گے کہ یہ ہماری شکایت ہو جائے گی, ہمیں روک لیں گی. ہماری فیمیل جو وارڈنز ہیں, دے پری ایمپٹیولی دیکھتی ہیں کہ کون ایسے ہے جو کٹ لگا رہا ہے غلط, یا فلکر کر رہا ہے, یا کوئی ادھر دائیں بائیں کسی خاتون کی فوراً روک لیتی ہیں. اگر اس سگنل پہ نہیں روکتی تو ہم اگلے سگنل پہ روکتے ہیں. ہم نے پنڈی میں یہ بڑی ایکٹیولی ڈرائیو کی, اور اس کا ہمیں بڑا زیادہ فائدہ ہوا ہے. تو میں بتاؤں, آئی ایم سو پراؤڈ آف دا فیمیل وارڈنز, کیونکہ وہ اتنا نوٹس نہیں ہوتی نا, ہم پھر بھی آ جاتے ہیں. اور بات اتنا مجھے فخر ہے ان کے اوپر. جیسے اس دن مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ میڈم وہ جو آپ کی 22 نمبر والی میڈم ہے نا, وہ کوئی انکروچمنٹ نہیں ہونے دیتی. تو بیسیکلی وہ جو ہماری فیمیل سرکل انچارج ہے, اس نے پورا علاقہ صاف کر دیا. اسی طرح سے وہ کہتے ہیں میڈم وہ گجر خان والی جو ہے نا, وہ بڑی سخت ہیں رکشا سٹینڈز کے اوپر, انلیگل سٹینڈ کے اوپر, اور وہ کینٹ والی میڈم وہ بہت چلان کرتی. تو یو نو وہ جو خواتین ہیں ان کی اتنی اچھی انفورسمنٹ ہے کہ وہ میلز کو تو بائی فار پیچھے چھوڑ گئی ہیں. ویری نائس, اور یہ واقعی بڑی اچھی بات ہے. ہمارے پاس ایسی ایگزامپل سامنے آ رہی ہیں جس طریقے سے وہ کنٹرول کر رہی ہیں اس ٹریفک کو بھی, اور اس مائنڈ سیٹ کو بھی. جس طرح بینی صاحبہ نے کہا نا کہ وہ پہلے سے دیکھ لیتے ہیں کہ کون کٹ غلط کر رہا ہے, کون انکمفرٹیبل کرے کسی کو, تو اس کو تو لازمی روکا جاتا ہے. خواتین ہیو آئی فار اٹ نا, ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے اور نیت سے آ رہا ہے, اس کو فوراً روکتی ہے. بہت اچھا ہے, بیکاز
واقعی مطلب بینگ اے فیمیل ہم اکثر میں تو اکثر یہ سوچتی ہوں کہ ہم گاڑی کے اندر بھی اگر ہوتے ہیں نا, گاڑی کو ہم بڑا سیف سمجھتے ہیں, اس میں بھی آپ دیکھ رہے ہوتے بائکرز بائک ساتھ لگا لیں گے, پیچھے سے گھر تک آپ کو پروٹوکول دیتے ہیں نا سبھی, پروٹوکول دے کے گھر تک آپ کو چھوڑ کے آئیں گے نا, لیکن ان کو گھر تک چھوڑنے نہیں دینا آپ نے ان کو تھانے تک پہنچانا. جب ایسے ہوتا ہے تو میرے ساتھ جب ہوتا ہے میں تو کنفرنٹ کرتی ہوں, میں تو میری کوشش ہوتی ہے میں گاڑی سائڈ پہ سیفلی یا میں لگاؤں یا میں تو ہارن دینا شروع کر دیتی ہوں. تو جب آپ ہارن پہ ہاتھ رکھ لیتے ہیں تھرو آؤٹ تو ارد گرد والے بھی اٹینٹو ہو جاتے ہیں, اور ساتھ میں وہ بھی جب اونچی آواز جب آتی ہے اس کے کان میں تو وہ بھی, تو آپ نے کبھی اگنور نہیں کرنا کہ آپ ڈر جاتے ہیں آپ نے اگنور کر دیا, کیونکہ آج آپ نے تو اگنور کر دیا, ٹھیک ہے آپ کے اندر اتنا کانفیڈنس تھا یا آپ ڈر گئے آپ نکل گئے اس سچویشن سے, وہ کسی اور کو انکمفرٹیبل کرے گا. کنفرنٹ کریں بہت امپورٹنٹ. بالکل ایسی ہے. اچھا ایک چھوٹا سا سوال اور بھی رکھتے ہیں, آپ کی پولیس فورس جوائن کرنے کے بعد پرسنالٹی میں چینج کیا آتا ہے؟ سخت پرسنالٹی ہو جاتی ہے, ایک پرسپشن ہے نا کہ اچھا اب یہ اسپیشلی جب ہم یونیفارم پرسنلز کی بات کرتے ہیں, خاتون ہے اب یہ تو اس کی پرسنالٹی بہت سخت ہو گئی ہوگی. آپ کو کیا لگ رہا ہے میری پرسنالٹی؟ نہیں بالکل بھی نہیں ہے نا, دیٹس وائی آسک. دیکھیں میں آپ کو بتاتی ہوں, میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں, اور کیونکہ بہت زیادہ لڑکیاں ہم سے بات کرتی ہیں اس کے متعلق, پولیس میں آنے کے متعلق, میں ان کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ کسی بھی بندے کی ورک پلیس پہ اور گھر پہ پرسنالٹی سیم نہیں ہوتی, اور اسی طرح آپ کی ہر انٹریکشن میں بھی آپ کی پرسنالٹی فرق ہوتی ہے. ابھی میری جو جاب ہے اس میں ہماری پبلک ڈیلنگ بہت زیادہ ہے, بیکاز آپ ڈیلی ان لوگوں سے ڈیل کریں جو کہ سڑکوں پہ ٹریول کریں, کمیوٹرز ہیں, دے آر ناٹ کرمنلس, ٹھیک ہے, تو آپ کی پرسنالٹی فرق ہوتی ہے ان کے ساتھ. لیکن جو میری پچھلی پوسٹنگ تھی جو آپ نے مینشن بھی کیا ایز ایس پی آرگنائز کرائم یونٹ, آپ ہارڈ کور کرمنل سے ڈیل کر رہے ہوتے ہیں, ڈکیت سے, رابری مرڈر سے, ریپس سے, کڈنیپنگ فار رینسم والوں سے, گاڑی چوریوں سے, جو بڑے ہارڈ کور کرمنل, ان کے ساتھ تو پھر آپ ظاہر ہے بہت سختی کرتے ہیں, اور اس میں دیر از نو ادر وے اباؤٹ اٹ. لیکن جو وکٹمز ہوتے ہیں ایٹ دا سیم ٹائم, ان کے ساتھ تو آپ کا بڑا, میں اگر آپ کو صحیح بتاؤں, میرا تو وکٹمز کے ساتھ بڑا زیادہ ایک محبت کا رشتہ ہوتا ہے. مجھے ان کی میں بڑا فیل کرتی ہوں کہ وٹ آر دے گوئنگ تھرو, اور میرے تو میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ جو 2017 کی پوسٹنگ کے بھی جو لوگ تھے نا جو کہ میرے وکٹمز تھے کیسز کے, ان سے میرا آج تک رابطہ ہے. آئی ٹیک اے لاٹ آف پرائڈ ان اٹ. میری ہر پوسٹنگ پہ وہ مجھے مبارک دیتے ہیں, کچھ اچھی بری بات ہوتی ہے, کوئی خبر آتی ہے, وہ ہمیشہ میسج کرتے ہیں, تو ان کے ساتھ آپ کا اور طرح کا ریلیشن ہوتا ہے. لیکن کرمنلز کے ساتھ, وائلیٹرز کے ساتھ سختی کے علاوہ دیر از نو ادر آپشن, اور پوری دنیا میں یہ ایسا ہی ہے. وائلیشن کو ایک سرٹن لیول آف سختی کے بغیر آپ روک ہی نہیں سکتے. دیر از نو ادر وے. دیٹس ویری رائٹ. کوئی میسج جو دینا چاہتی ہوں اسپیشلی ان لڑکیوں کو جو کہ آپ کو سن رہی ہیں, چاہے وہ اس پولیس فورس میں آنا چاہتی ہیں یا ادروائز بھی, کوئی میسج فرام یور سائڈ؟ لڑکیوں کو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ضروری نہیں کہ آپ پولیس میں آئیں, آپ ہر اس پروفیشن میں جائیں جس میں آپ جانا چاہتی ہیں, اور پروفیشن میں آنا بڑا ضروری ہے. اور ان کے ساتھ کے جو میل چیمپئنز ہیں جیسے کہ ہمارے فادرز, ہمارے بردرز, ہسبینڈ, آف کورس ان کی سپورٹ ہمیں ہے تو ہم اتنا اچھا طرح سے کام کر سکتے ہیں. آپ اپنی بیٹیوں کو, اپنی بہنوں کو, اپنی وائفس کو سپورٹ کریں. ہم ابھی بھی ہم کہیں بیٹھ کے بات کر رہے تھے کہ اگر آپ اپنے ارد گرد دیکھیں جو ایسی فیملیز ہیں جس میں میاں بیوی دونوں کام کرتے ہیں یا خواتین بڑی ایکٹیو ہیں, وہ زیادہ خوشحال ہیں. اور یہ گلوبلی ایسے ہے کہ جدھر پوری فیملی ریسورس کو ٹیبل پر لاتی ہے, ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وی آر آل برنگنگ ریسورس ٹو دا ٹیبل, تو وہ خوشحال ہوتی ہیں. اور جب آپ کے پاس اپنی لائف کا ایک پرپز ہوتا ہے, تو میں اگر اپنی اگزامپل ہی دے سکتی ہوں, مجھے لگتا ہے اگر میں پولیس میں نہ ہوتی اور میں اپنے کیریئر میں اتنی خوش نہ ہوتی, تو میں جتنا ادروائز اپنے باقی چیزوں میں اچھی ہوں یا خوش ہوں, میں اتنی نہ ہوتی. تو آپ کے جو پروفیشن ہے یا جو آپ کی جہاں سے آپ خود اپنی ذات کے لیے خوشی ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں, وہ آپ کے ہر رشتے کو اچھا بناتے ہیں. تو اپنے آپ ڈریمز کو فالو کریں, اور جیسے ہم اپنے ہسبینڈس کو, اپنے فادرس کو, اپنے بردرس کو ان کے کیریئر میں سپورٹ کرتے ہیں, سیم سپورٹ آپ اپنی خواتین جو ہیں آپ کی فیملی میں بالکل ایسے جی, وہ ایکولی سپورٹ کریں. دیٹس ویری رائٹ. تھنک یو سو مچ, آل دا بیسٹ. اگلے جتنے بھی پوسٹنگز ابھی مزید آپ کی اس پولیس فورس میں آنی ہے, اللہ آپ کو بہت کامیاب کرے. اسی طرح سے آپ بہت اچھی اگزامپل سیٹ کرتے رہے ہم سب کے لیے. ناظرین اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت, دوبارہ ملاقات کل کریں گے. بہت سا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.